बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतुन को मातवई परीशे खान तासुगोरे पखैर पख्तूनख्वा पहम पश्तोवन ग्रानो कतुन को एज यूजुअल ना सिर्फ परीशे बल्कि मुझा पूरा टीम तासु खिदमत के सहर सहर वक्ती वक्ती हाजिर हूँ आनंदा मंडे वरस नो डेफिनेटली मंडे वरस मंदासी चो खलक वापस वीकेंड नाराजी और खलक मज़े मज़े कड़ी खूबुने पूरा कड़ी खपले चारे लारे खत्म कड़ी और चा पिकनिक स्पॉट्स मन दिली चा खपल माशुमानों तक वक्त कड़ी नो आगा मंडे पर बस रहा लग फ्रेश फ्रेश ही न ब्यागा बैक टू वर्क का रूटीन स्टार्ट शी नो मंडे पर तासो तो मुझे हर कले वायु और ग्रानो कतुन को उस पूरा हफ्ता बा तासो और मुझे वाल साथी और मजेदार मजेदार खबरें मिलमानो हले जले और सरा अखले पखले मम्मी खैर ग्रानो कतुन को नंदा 12 अगस्त नो डेफिनेटली पूरा पाकिस्तान से जश्न आज़ादी तैयारियां हम स्टार्ट ही दी खल चुकम दी जोरों शोर सरा कई खैर माशुमान चुकम दी बदा से मौको मांदे डेरी मजेदार होंदे तैयारियां ने कई और लगे बैजेस और ब्रेसलेट्स और वर्सरा दा बाजे पापू शैम्पू लगवली माशुमानो द थिंग इज सदा जश्न आज़ादी इसलिए या का ईदान वाले खुशहाली मौके इसलिए हर खुशहाली मौके से माशुमान चकम दिया का ढेर ज्यादा एंजॉय कई और खैर नहीं हो गाना कुतन को प्रोग्राम शुरुआत से भाई उड़ के शांता नसीहत का वन अखवाड़मा अक्सर मुझा दास कहूँ छे कल दा जश्न आज़ादी इसल 14 अगस्त लय या ईद मौके इसल या दास या खुदा न खास तो इलेक्शन जी या दस तू नहीं नो खुदा न खास कम छे इलेक्शन पर सब वकील कीजिए तो जिकर दास शया नहीं नो दा जनावर सर खलक देर ज्यात मजाक कई देर तंग गई लकदा बाजे वाखली और गरीबान स्पियान चर तवाद प्रत वद प्रति गरीबान ने चर तिशोगा ने प्रति नो गुने के वर बाजे बजाओ कई ब्याज चकई छे गरीबान ता दस सम टाइम दो चकम दा झंडे वरवा हुंदी या सम टाइम गरीबान मने पेंटिंग कई लग आई और वो नो मजाक और तमाशा जोड़ा कड़ी और गरीबान यरई और चो के पलत तो वही चौक पर सर ड्रामे और तमाशे के चौक तो पटाखे फेंक दई नुता टोल तो जर यो रिक्वेस्ट का वन अखवाड़ा माँ जो खुदा रा जानो के प्लीज़ लग इंसानियत रावले दा चक में तासो खुशाना या जश्न मनाको या तासो चकम दा यू नो फन जोड़ाओ फन क्रिएट करो जनावर वाल दा सख्त गुना दा सख्त गुज तासो यो गरीब जनावर तंगो आगे चे बाजी वर्त बजा को या पटाखे वर सर वतड़ो या टिनान वर सर वतड़ो या झंडे वर वाह हों लक दा इलेक्शन और से मादा का थे तेरे चल कुता चिकम अपोजिशन पार्टी है वो वाला वो वाला झंडे वर वाह होंगी कल खरगीता कल गरीबान स्पोता और बिया लते चमाटे और जुलम पकई दे चे जनावर हो कसूर नहीं दाए द मुझा सोच द मुझा जम चे मुझा जे इंसान दो हद पूरे गिराउस ले चे यो बल तकलीफ और कौन हो पा रही उस पी तम का झंडा वरवा कूँ दूँ आगा पला तो वखूँ या आगा सर ज्याती कहूँ या अक्सर जुल्म कहूँ द इंसानियत आखिरी दर्जा दम बखाना घवाड़म खुदा काते मुंग तजेब न रखे खपल माशुमानम कोई कहूँ चे चर दा से मौके नुदा पाँ पू बाजे शोर शराबे पटाखे दा मको जका चे खलक हम तंगी जी डे खलक की चे मरीजानी कोरो के नास्ते गरीबान मोस्टली दा से पेशेंट सी चे हो पारा दा से हार्ट पेशेंट अमी चे हो पारा दा शोर शराबा डायरेक्ट चकम दा कुछ नुकसान वर्की दा से पेशेंट सभी गरीबान चकम दा माइग्रेन इशूज या नूरे वर्तमान से शोर शराबा हो पारा सख्त अमो मानत यह पर ब्याह हम मुझे चकू चिचा ख्याल न कहूँ दागा पटाखे तमाशे हो चतू मा दे लांजे तमाशे को दामा कहो बल्कि उड़ के शांत खोशा खबर हो कुछ आसरा शतर के सर मिलाओ सो पल कोर सजाओ कुछ झंडो ने डेकोरेट को लाइटिंग पोकू मजदार होंदी वाइट और ग्रीन कपड़े वाचो और माशुमान तलक खतर बेहतर कोचे बचे बाहर बवजे नन 14 अगस्त था हिस्ट्री के 14 अगस्त छः हिस्ट्री था आया दा पाकिस्तान चरंग हासिल से मशमान दा तरीके वाले दखाओ ना कि जाओ पटाखे जाओ खेल के आ जाओ लोगों को तंग करो पड़ोसियों को तंग करो प्लीज़ दो का तो ना इसको इज्तनाब होके और बल दे 14 अगस्त मंदे अखबल जान सर अहद को चे वड़े शांता वन ही मिलाओ क्योंकि नर्सरीज के हम दो 250 रुपये मंदी भाई दा चोर ता सुगर ने पटाखे खलो कर दा बाजी दो न अरजान दा गदी पौधे ये वा पौधा वाख लो आप अखबल माशूम नाम दे सदके पंदे वो लगाओ आप पौधा चिकल स्तर सिंधा टूल उमर अख कालो मंद वन वलाड़े अगर सद के जारी बतासो माशुमान तरसी नो प्लीज पदे 14 अगस्त मंदे कोशिश ताओ कुछ जनावर इंसानान चरिंद परिंद मत अंगो खुशी टोल मनाको को तरीके से मनाको उस पर हम लोग जकी पला और जकी ने पता कुछ आया जकी नन मुंग तक हमारे रेसिपी रावड़े दा और जकी बचो दा गस सिंग तैयारियां स्टार्ट करी दी नो अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग जकी तबीयत ते खदा
वालेकुम सलाम बरिश अज़र खैम माशाल्लाह डे जबरदस्त और मंडे रस दे बिल्कुल दो रस में छुट्टी करे हुआ और स्टार्ट में खबर को मासा डे जात करूं ता खूब ना पूरा कड़ी हुआ बिल्कुल मैं फिर थोड़ा खपल खूब ना पूरा कड़ी में थी और नन सास मंडे पर सास मकाम सास मकाम बिल्कुल फ्रेश हो रहा उलाड़म और वर्षा बरिश नन शमा पखले के था सो आगे मख शमा पखले मख लो स्टार्ट मासा तम जश्न आज़ादी हवाले से लोगों ने खिस्सा को खबर को लगवाड़म नन खपल मां पूरा कोर के गले के स्पेशल अखबल का अखबल रेस्टोरेंट है ना हाँ मुकम्मल झंडे सर सजाओ कड़े में वर सरा और डेढ़ सौ जोश खरोश सर हमें मुकम्मल पूरा स्टाफ अगर पूरा गले पूरा कम स्ट्रीट देखना फुल स्ट्रीट से जाओ कर डेढ़ जबर साल सरा डेढ़ ज्यादा रेस्टोरेंट ब्रांड जोड़ दी डेर मजदार तो मतलब यो मतलब हल्ला गोला माहौल जोड़ दे दो डेढ़ ज्यादा तैयारी करी दी और तासु कोशिश कर भाई बड़ी सी खबर से वाकई से गिर गुम दा खलक बाजी वाली मूल पकार दे यो वने वाली वो अकल कम खिस्सा होने जाए गुरु चलता वन जान तो ओला गई और जानता खाम खाए यो खिस मतलब यो अकबल इन्वायरमेंट के लोग डिफरेंट स्टाइल के क्रिएशन पकार था सोला वन वाले वाल तो ओला गई और दे वन सर ना सिर्फ सासो कम इर्द गिर्द का माहौल दे अगर मत खिस्से की बा और तासु कोशिश कर भाई बाजे प्रे दे यो वन ओला गई नए और परिशे वर्सरा नन कम शमा पखले से कम पखले कम आगे दे स्मोकी विंग्स और तासु खाम खा कोर की ट्राई कर भाई और परिशे हमेशा खबर कम चाउस टीवी ऑन कर दे जर जर कापी पेंसिल लगा ले जमा रेसिपीज आंसर नोट के फर्स्ट ऑफ ऑल शाम बखले गम मिसाली इस्तेमाल की इंट्रोड्यूस कम दिल भर मुंगला पकार दे यो किलो मुंगला चिकन विंग्स पकार दी टू टेबल स्पून सोया सॉस पकार दे टू टेबल स्पून चिली सॉस दा पकार दे हाफ टी स्पून मुंगला वाइट पेपर दा पकार दे हाफ टी स्पून पिसा हुआ गर्म मसाला दा पकार दे हाफ टी स्पून तेज उड़ल हुआ उगा पकार दे हंस पे जायका माल का पकार दा सो को मुंगा देर दा स्पाइसेस खोख दे अवैल मिर्च के रेजा खोखी हाफ टी स्पून कर चिली दा पकार दे और तेज उड़ल हुआ हाफ टी स्पून चिकन पाउडर दा पकार दे और दे गार्निश पारा या औलत सबुदीना सरपदा बादरंग प्याज चुकंदर और शिन मर्चा के और तेज जोड़ बड़ा स्पेशली जिंजर दा पकार दे और परिश हमेशा ये खबर गुम ददे बगैर आगा खून आगा जायका नाराजी आगा दे शमा कुकी ऑयल एंड बनस्पति जो बोले दिल की बोलियाँ और परिश हमेशा या खबर बह रिपीट को बोले तासु का मखले पखले कवे ना सिर्फ शमा कुकिंग ऑयल की कवे शमा कुकिंग ऑयल इस्तेमाल सारा पर जड़प बने भोजन जुड़ेगी और वर्षा परिश ददे डा डे जात लाइट वेट ऑयल दे ददे इस्तेमाल सारा उस तासु कम स्पेशली कम स्किन मसली दे स्टमक कम प्रॉब्लम्स दी क्रिस्टोल लेवल दा कंट्रोल कई बोले क्रिस्टोल ना पाक ऑयल दे तासु कम कुकिंग कवे अकबल इवन के पराठे पखे दालून पखे बिरयानी पखे शमा कुकिंग ऑयल के पखे ना सिर्फ शमा कुकिंग ऑयल क्रिस्टोल ना पाक ऑयल दे बांधे में खाइंदो माइंदो बुजुर्गानो माशुमानो और टोल ऑल पाकिस्तान खबर कम दे बंदा ब्रांड ट्रस्ट दे ताजो कम पखले का वही शमा कुकिंग ऑयल के कवे और परिचय रहा बशम अकबल रेसिपी तरफ दा ला दी रेसिपी पात दा ताजो हमारे रेसिपी पात आई वाज लाइक स्टाक और रेसिपी मुकम्मल शवे दा ना देखो मामले में दा मिसाली खोल बे शमा को केवल कम दे के कम फायदे दी ग्रांड कतोन को ताकम अगम आगे दे दे वेलनेस वर्गोल दे के कम कम फायदे ले रही आम ऑयल की सफरक दे ता शमा कुकिंग ऑयल की सफरक दे ना अलग रेसिपी तबरा और रहा बशम परिचय अकबर रेसिपी तरफ दा तो देखे दा स्मोकी विंग्स संग जुड़ेगी अवल मुंगबा दा विंग्स माल के असर की सर विंजुबा चाकुर के सर के नहीं मुंगा माल के सर विंजुबा संग विंजु अगर पास मुंगा शमा कुकिंग ऑयल हसब जायका माल का उगा सुन चुबकू और टब टू टेबल स्पून शमा कुकिंग ऑयल बापा की हेड को और टू टेबल स्पून स्पेशल चिली गार्लिक सॉस और चिली सॉस बापा की हेड बकू और दा तकरीबन 25 मिनट बाद मैरिनेट को बाबा फ्री दू अगर पास शमा कुकिंग ऑयल वालू बा मीडियम फ्लेम वाले ऑयल गर्म को संग ऑयल गर्म सी आगे नफस उगा सुन चुप बकू देखिए सोते बकोबा संग सोते सी अब बस दा कमूंगा विंग्स कम मैरिनेट कर दे दादी की वाच बा मीडियम फ्लेम आने बा और रो रुबा सोते गुम संग सोते सी और दादी कलर बस चेंज सी दादी गुम तेज मतलब यो मतलब खिस्ता वाल मतलब लाइट ब्राउन कलर भी सी इस में साथ गुम हॉट स्मोक विंग्स और रेडी शोई भाई आगे पास जबर डिफरेंट स्टाइल के गार्निश कोम बा जागने पास जो डिश आउट कोम बा अजी थैंक यू सो मच जकी दोर मजदार होंदे
रेसिपी पर ग्रानो कथन को जकीवल रेसिपी ने लाजमी लाजमी ट्राई को बिकॉज बैच कलर रेसिपी जोड़ी तो डेग मन ढेर ज्यादा रिसर्च की बिया गूरी च आया तो दे टेस्ट पसंद गई टाइम मोस्ट लेवल खपले कैफे के ट्राई कई हम बिया मुंतज कवन हम खतरा वाली नो ग्रानो कथन को उस वक्त में बड़ा शानदार मजा कच मिलमान हम इंतजार कई असो वाला कॉज हम खलमा आओ को तसो सजेशन रखवन वाड़ो यस मतलब खबर अतरे कवन हो तसो लाइव कॉज हम कवले शो खो फिलहाल अखलम योड़ा शानदमा जी ग्रानो कतन को योजना खैर पख्तनख्वा से परिश हर कले वही एक्चुअली जकी अलग असर माम खबर माम वाले जबम पसाशवा एनी हाउ ग्रानो कतन को हमेशा प्रशांत स्टूडियो की मुझा द्रुन मिलमा दे वक्त ज्वाइन करी हूँ और जम दा मुझे कोशिश हम दा कहूँ तो मुख्तलिफ और शो होना मिलमान अकबल प्रोग्राम की इन्वाइट कूँ और वो सरा डिफरेंट इशूज मान दे डिफरेंट जकम दी कमूर खबरों के मुख्तलिफ पहलुओं मान दे या दिन अलावा कस करंट सुजुन रवानी से हॉट टॉपिक्स ही पाओ मन डिस्कशन वर सरो को सो ग्रानो कतन को राइट नाउ जकम मा सर मिलमा दा अगो उड़ के कौन ता सुजो इंट्रोडक्शन को ना गलम छी अगर राइट नाउ कम कम सर्विसेज वर के कम कम ज्यादा दो चकम दी फुल एक्टिविटीज के नजर में मसरूफ थी ग्रानो कतन को न जकम मा सर मिलमा दा अगर दे वक्त एडिशनल अटॉर्नी जनरल के तौर मा दे खपल खिदमत वर कवि और ग्रानो कतन को रुकने कौमी असेंबली हम दो पाते शिवी दी मतलब आज तो हम दो खपल खिदमत वर कड़ी दी और दे चकम द खपल बिजनेस हम कई नयो काम में कामयाब बिजनेस मैन हमदा ग्रानो कतन को राइट नाउ मा सरदा मलक जावेद इकबाल साहब राजी चहर के लिए वरतो हुई सलीम से वरतो हुई अलग खबर अतरे हम वरसरों को अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है मलक साहब आपके कैसी तबीयत है आपकी बिल्कुल ठीक आप बताइए खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह बस गर्मी है और ऊपर से आपको पता है अगस्त का महीना है इसमें सावन गर्मी बारिश हब्स तो सर इससे लोग तंग होते हैं आप बताएं कि आपकी कैसी जिंदगी गुजर रही है देखें हम लोग तो इतने बिजी होते हैं अपने शेड्यूल्स में कि मौसम का एहसास बहुत कम होता है बिल्कुल आप अंदर रहते होंगे सन एक्सपोजर नहीं होता होगा नहीं सन एक्सपोजर भी होता है ऐसी बात नहीं या एक्टिविटीज इतनी है कि आपको पता ही नहीं चलता बिजी इतने होते हैं कि पता ही नहीं चलता कि वक्त तेजी से गुजर जाता है क्या बात है क्या बात है ये तो बहुत अच्छी बात है काश मेरे साथ भी हो जाए कि मुझे मौसम इफेक्ट ही ना करे पता ही ना चले क्योंकि इतनी मसरूफियात हो ऐसे मसरूफ में भी बहुत होती है पता नहीं मुझे गर्मी फिर भी बहुत लगती है हाँ आपको थोड़ा सा ना इंडल्ज होना होता है अपने काम में हमारा चौंके सारा मेंटल एक्सरसाइज होती है तो इसलिए हमें टाइम गुजारने का पता नहीं चलता ये भी बात सही है अच्छा मलिक साहब आप इस वक्त एज अ जो है एडिशनल अटॉर्नी जनरल के तौर पर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं ये बताएं कि आपको कितना अर्सा हो गया इसके अलावा कौन कौन से बड़े बड़े केसेस हैं जो उसके ऊपर आप अभी भी लगे हुए हैं और कौन से केसेस ऐसे हैं जो आपको याद हैं जिनमें आपने हिस्सा लिया देखें मुझे वकालत करते हुए 20 साल हो चुके हैं तो बहुत दुनिया देख ली होगी बहुत केसेस देख लेंगे ऑल ओवर द कंट्री चीज देख ली होगी आपने ऑल ओवर द कंट्री अल्लाह का शुक्र है कि तमाम सूबों की हाई कोर्ट्स में सुप्रीम कोर्ट में हर जगह मैंने केसेस किए एज एडिशनल अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान मुझे 2 साल हो चुके हैं और ये जो 2 साल का अरसा सबसे मुश्किल अरसा था क्योंकि इलेक्शन मैटर्स थे इस वक्त जो सियासी माहौल बना हुआ है मुल्क का ये तमाम मामला इस वक्त चूँकि सुप्रीम कोर्ट में अभी भी है हम तो नहीं समझते पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हम समझते हैं कि वी आर इन कंफर्टेबल जोन तो वो बाकी हल्की फुल्की सियासत चलती रहती है तो वो अल्लाह का शुक्र है कि हमने ऑनरेबली चीज़ें हुई हैं और मुल्क जो है अपनी दुरुस्त की तरफ रवाना अच्छा ये आपको लगता है लेकिन अच्छा चले मैं एक जर्नल से क्वेश्चन पूछती हूँ हमें आप कह रहे जैसे लगता है कि दुरुस्त मतलब सिमत जा रहा है हमारा मुल्क बट इस वक्त जो थोड़ा बहुत मैंने देखा है बल्कि बहुत देखती हूँ रोज़ाना लाइक जो मिडिल क्लास तबका या बिल्कुल लोअर मिडिल क्लास तबका इस वक्त बहुत ज़्यादा तकलीफ में है मतलब उनकी ज़िंदगी मुश्किल में है बल्कि ख़त्म हो रहे हैं मर रहे हैं इसके अलावा जो दूसरा बहुत बड़ा फैक्टर जो मुझे अंदर से बहुत दुखी करता है बहुत जो हमारी क्रीम यूथ है बाहर जा रही है ये मुझे बहुत तकलीफ दे रहा है इसके अलावा इस वक्त जो बिजली के बिल हैं आवाम को किस तरह मुतासर कर रहे हैं तो ये 3 बड़े मसले हैं जिनके ऊपर मैं खुद बहुत परेशान हूँ कि यार ये इसका हल क्या होगा
क्योंकि अगर गरीब तबका है, रोज़गार नहीं है, काम नहीं है, दो वक्त की रोटी नहीं मिल रही, तो उनका क्या होगा। सो हम जैसे लोग होते हैं ना, जैसे घर में बैठे, उनको नहीं पता चलता कि वो बेचारे शाम को किस तरह से अपने लिए, बच्चों के लिए मेहनत मजदूरी करते हैं। बल्कि इवन कि आजकल तो बेचारे मांग रहे हैं कि कोई काम है तो दे दो, काम है तो दे दो। लेकिन ऐसे हालात चल रहे हैं। सो आपको लगता है कि मुल्क एक सही डगर पे चल रहा है? मैं आपको तीनों सवालों का जवाब ना मुख्तसर सा देता हूँ, एक का कंप्रेंसिव दूंगा। हाँ, देखें, बिजली के बिलों पे गवर्नमेंट अपना काम कर रही है, कोशिश कर रहे हैं कि जितना मैक्सिमम रिलीफ हो सके वो दिया जाए। वो तो दिन ब दिन टैक्सेस ही बढ़ा रहे हैं। जल्दी ही कुछ मेजर डिसीजंस गवर्नमेंट की तरफ से एक्सपेक्टेड हैं, जो कि इंशाल्लाह ये रिलीफ दे जाए। दूसरा आपने कहा रोजगार, हमारी सोसाइटी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हम सारे रोजगार के लिए गवर्नमेंट की तरफ देखते हैं, विच इज रॉन्ग। देखें, अभी बांग्लादेश में डॉक्टर यूनुस ढाका साहब को बुलाया गया। क्यों बुलाया गया? आपको पता है उन्होंने माइक्रो फाइनेंस बैंक की संगे बुनियाद रखा था, और कैसे रखा था? तो नोबल जो है इनाम से भी नवाजा गया हुआ। फिर दुनिया ने वो मॉडल अडॉप्ट किया माइक्रो फाइनेंस। उन्होंने घर की खवातीन को छोटे छोटे लोन्स दिए, सिर्फ चंद कंडीशंस लगाई, सही, कि आप लोग जो है ये वाले काम नहीं करेंगे। जहेज पे पाबंदी लगाई गई, घरों में सफाई को, मतलब जो बेसिक जरूरियात थी जी, उसको कंडीशनल करके लोगों को लोन्स दिए गए। बांग्लादेश कहाँ पहुँचा? तो वो माइक्रो फाइनेंस हम क्यों नहीं मॉडल फॉलो कर रहे? उन्होंने तो और भी बहुत कुछ किया अभी, उसको हम चले हम उसी के सक्सेस के, मतलब लाइक अगर आवाम के हक पर डाला जाए, एक पॉलिटिकल शो नहीं है, लेकिन बस मेरे माइंड में क्वेश्चन आ रहा है कि अगर आवाम के हक पर डाका डाला तो जैसे वहाँ हुआ है, क्या यहाँ भी वैसा होना चाहिए? वहाँ पे देखें, आवाम के हक, वहाँ कंट्रोवर्सी कुछ और थी, स्टूडेंट्स ने लीड किया। देखें, दुनिया में आप जाएं, किसी को पता नहीं होता कि प्राइम मिनिस्टर कौन है, प्रेसिडेंट कौन है, हमारे हाई ऑफिशियल्स कौन है, सब अपने अपना काम कर रहे होते हैं। हमारे यहाँ सोसाइटी में फैशन बन गया है कि जिससे पूछेंगे उसे पता होगा प्रेसिडेंट कौन है, प्राइम मिनिस्टर कौन है, ये तो पता होना चाहिए। अपना काम देखें, हम अपना अपना काम नहीं करते। हाँ, हम दूसरे के काम पे फोकस ज्यादा करते हैं, ये हमारा एक सोसाइटी ट्रेंड बनता जा रहा है। इससे हट के हमें अपने काम पे, अपनी एक्सपर्टीज पे फोकस करना चाहिए। देखें, आपने कहा कि हमारा माइंड ड्रेन बाहर हो रहा है, अच्छी बात है। देखें, इंडिया ने अपनी पॉपुलेशन को यूज किया, उनके लोग बाहर गए, वहाँ से जो है फॉरेन एक्सचेंज आया, कोई हर फर्क नहीं पड़ता। हमारे पास काबिल लोगों की कमी नहीं है, हमारे पास यूथ है दुनिया में सबसे ज्यादा, मेरे ज़ाती अंदाजे के मुताबिक सबसे ज्यादा यूथ हमारे पास है, जो पढ़ी लिखी यूथ है, जिनके पास वसाइल हैं। अगर वो चले जाएं तो जो बचा कुचा बेचारे वो लोग रह जाएंगे जो जा ही नहीं सकते या जिनकी बहुत मजबूरियां हैं। देखें, जो कॉम्पिटेंट लोग हैं ना, उनके लिए कोई बॉर्डर नहीं है, दे कैन वर्क एवरीवेयर। कॉम्पिटेंट बंदा, अब दुनिया जो है ना, वर्ल्ड ग्लोबल बनती जा रही है, हमें अपने काम के सिलसिले में एटलीस्ट बॉर्डर से निकल के सोचना होगा। देखें, आईटी का इनकलाब आ रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर आ गया। उस दिन सेक्रेटरी कॉमनवेल्थ हमारे ऑफिस आई थी, उन्होंने बताया कि एक बिग इकॉनमी जो है एआई के जरिए बनने जा रही है, तो हमें उस पर फोकस करना चाहिए। हमें अपने लोगों को ट्रेन करना चाहिए, हमें अपने लोगों को एजुकेट करना चाहिए, हाउ टू अर्न, हाउ टू लिव। लोग तब आएंगे ना जब लोग अपनी बेसिक नीड्स पूरी करके हो सकेंगे ना। लाइक अब एक घर में भूख प्यास है, सिस्टम ही कुछ और है, तो वो एआई की तरफ कैसे सोचेगा सर? देखें, अगर आप कंपैरिजन करें ना अपने नेबरिंग कंट्री से, अल्लाह का शुक्र है कि हमारे हालात अच्छे हैं। Because हमारी सोसाइटी, कौन से नेबर से आप मुंसलिक करना चाह रहे हैं? ये जो हमारा, जिनसे हमारी पार्टीशन हुई है, उनसे भारत की बात कर रहे हैं। भारत तो हमसे बहुत अच्छा है इस वक्त। नहीं, वहाँ आप लोगों का लिविंग जाके देखें, लोग फुटपाथ पे पैदा होते हैं, 29 सूबे हैं वहाँ पे, देखें लोग फुटपाथ पे पैदा होते हैं और वहीं ही उनकी जिंदगी का इख्तिताम होता है। अल्लाह का शुक्र है हमारे मुल्क में लोग फुटपाथ पे नहीं सोते, जो अच्छी हमारे मुल्क में नहीं सोते। नहीं सर, मैं पिक्चर्स आपको भेजूं आज? बहुत बहुत कम। देखें, हम खुद उन्हें जो है वो कर लेते हैं। इधर इस्लामाबाद में लोग सोते हैं। देखें, मैं आपको, हमारे इस्लामाबाद की तो खैर, मैं आपको, जितना हम लोग यहाँ पर सोशली कंट्रीब्यूट करते हैं दुनिया में शायद इतना नहीं होता। हम अच्छे खासे, हमारी रेटिंग हाई है कि जो हम एक दूसरे को टेक केयर करते हैं, जो हमारे यहाँ मुगैया हजरात हैं बहुत कुछ करते हैं, हर बंदा अपने लेवल पे करता है। एटलीस्ट भूखा कोई नहीं सोता हमारे मुल्क में, सब खाना खा के सोते हैं। बट ये एक अच्छी लाइफ सबको मिलनी चाहिए, ये फंडामेंटल राइट है। हमारा आईन ये कहता है कि सबको जो है
रियासत मुहैया करेगी, इंसाफ, बुनियादी ज़रूरियात, हर चीज़ देना रियासत की ज़िम्मेदारी है। सो रियासत अपने तौर पे भी कोशिश कर रही है, लेकिन रियासत ने वसाइल कहाँ से लेने? आपसे टैक्स लेना, आपसे टैक्स लेने के बाद फैसिलिटेट भी तो करना, रियासत ने आपको सर्व करना। देखिए ये सिविल फैसिलिटेट, ये जो जितने मुलाजमीन हैं पाकिस्तान के, ये सब तनख्वाह कहाँ से लेते हैं? आपके टैक्सेस से। ये जितने भी अखराजात गवर्नमेंट बिल्डिंग्स के जो होते हैं, ये सब कहाँ से आते हैं? आवाम के टैक्स से आते हैं। हमारे कितने परसेंट लोग टैक्स देते हैं आप वो भी देखिए। ऑल्दो इनडायरेक्ट टैक्सेस की भरमार है, बट डायरेक्ट टैक्सिंग नहीं है हमारे। कितने हमारे लोग फाइलर हैं, कितने नॉन फाइलर हैं, वो जब आप FBR का डाटा उठाते हैं तो कहीं ना कहीं आपको नज़र आता है कि हम लोग खुद भी अपने मुल्क के, हम फेयर होकर टैक्स नहीं देते। जब तक FBR टैक्स नहीं मांगता, हम टैक्स नहीं देते। मतलब आप ये बता दें कि टैक्स कौन सा तबका देता है? अब जैसे हम एम्प्लॉय है ना, हमारा तो ऑलरेडी सैलरीज में से टैक्स कट जाता है। सैलरीड क्लास इस वक्त बेयर कर रही है। इवन कि हम जाएंगे शॉपिंग करने के लिए, टैक्स कट गया। होटल में खाना खाया, टैक्स कट गया। जो टैक्स नहीं दे रहे वो कौन सा तबका है? बहुत बड़ा तबका है आपके ट्रेडर्स। आप जाए ना जहाँ पर आप कैश ट्रांजेक्शन, उसमें हमारे ब्यूरोक्रेट्स भी आते हैं, जहाँ बहुत सारे लोग आते हैं, कैश ट्रांजेक्शन ब्यूरोक्रेट्स बेचारे, वो उनकी भी नंबर प्लेट लगी हो तो गुजर जाती है गाड़ी। नहीं नहीं, ऐसा कतन नहीं है, ऐसा कतन नहीं है। हर ब्यूरोक्रेट्स भी देखें, बिजली का बिल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट भी पे करते हैं, ठीक है ना। ये नहीं है कि गवर्नमेंट बिल्डिंग का तो फ्री होगी, बिल उनका भी आता है, बिल प्राइम मिनिस्टर हाउस का भी आता है। अखराजात जो हैं वो सारे अपने अपने बजट से पेयर, लेकिन अल्टीमेटली बर्डन कहाँ जा रहा होता है? टैक्स पेयर पर। हमें टैक्स पेयर बढ़ाने की ज़रूरत है। जो लोग टैक्स नहीं देते उनको टैक्स नेट में लाने की ज़रूरत, ताकि हमारे मुल्क के पास वसाइल हों। और यस, हमें अपना विजन ब्रॉड करने की ज़रूरत है। सबसे इम्पॉर्टेंट जो बात है कि हमने बजाय क्रिटिसाइज करने के, हमें पॉजिटिव देखना होगा, हमें पॉजिटिव सोचना होगा। वो माशरे तरक्की करते हैं जहाँ मुस्बत रुझान होता है। जब आप लोगों को मायूसी फैलाएंगे, नेगेटिव तो हम भी नहीं है। देखिए तभी हम अपने मुल्क में बैठे हैं, अपने मुल्क को सर्व कर रहे हैं, आगे भी हमने करना है, हम अपने मुल्क छोड़ के नहीं जा रहे। बट द थिंग इज़ कि अगर थोड़ा सा हम देखें ना, जहाँ पे ग्राउंड लेवल पे जाके, अब अच्छी अच्छी बातें, पॉजिटिव बातें, जैसे आपने कहा मैं भी करना चाहती हूँ, आप भी करना चाहते हैं, हर बंदा खुश रहना चाहता है, अच्छी बातें करना चाहते हैं। बट एक चीज़ आपको नज़र आ रही है, कभी कभार जब मैं वो वीडियोज़ देखती हूँ या मैं जब न्यूज़ देखती हूँ, लिटरली अगर मेरे पास कोई प्रॉब्लम नहीं भी है, मैं डिप्रेशन में चली जाती हूँ। द थिंग इज़ कि मैं वो देख रही हूँ ना, कि अगर एक बच्चा कह रहा है कि मेरे वालिद ने बिजली का बिल जमा कराने के लिए बाइक बेच दी है, एक दफ़ा बेची है, अगली दफ़ा वो क्या करेगा? टैक्स है, बिजली के बिल हैं, तो वो कैसे भरेगा? एक बंदा 25,000 कमा रहा है और 32,000 उसका बिल आ रहा है, किस पे? तो कोई दूसरी राय नहीं है कि बिजली के बिलों ने बाकी नहीं कर सकते। हर किसी को डिस्टर्ब किया हुआ है। ये नहीं है कि जो सिर्फ लोअर क्लास, मैं समझता हूँ अपर क्लास भी इसमें डिस्टर्ब है, क्योंकि जब बिल लाखों में आना स्टार्ट हो जाए तो फिर एवरीबॉडी विल अपसेट। हज़ारों तक बात ठीक है, लेकिन जो बड़े घर हैं, ये बड़े, अभी मेरे एक दोस्त मिले तो कह रहे मेरे घर का 2.5 लाख आ गया, तो वो किसी के लिए 2.5 लाख भरना भी मुश्किल है, 25,000 भी भरना जिसका जो लेवल है उसके लिए मुश्किल है। एग्रीड, और उस पर गवर्नमेंट कर रही है पॉलिसी, लेकिन ये हुआ क्यों है? इसके पीछे बहुत सारी रीजंस हैं, ठीक है, लेकिन जाहिर है आवाम का इसमें कोई कसूर नहीं है। इनको रेक्टिफाई करने की कोशिश की जा रही है। यस, हमें अपने वसाइल बढ़ाना होंगे, हमें जो है क्लीन एनर्जी पे आना होगा। अच्छा, ये एग्जैक्टली मैं इसी बात पर आ रही थी आपकी इस बात पे मलिक साहब, कि आपने कहा कि हमें अपने वसाइल बढ़ाने हैं। अच्छा, मेरा ये मानना है कि मुल्क में हमने अपनी इंडस्ट्रीज़ को सही से दोबारा खड़ा करना है, जो बंद हो रही हैं, जो किसी वजह से नहीं काम कर पा रहे अभी। हालांकि देखिए, हमारी मुल्क में टेक्सटाइल की बात करूँ, जितने भी हमारा जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का काफ़ी बिजनेस है वो सारा मुतासर हो रहा है। उसकी रीजन क्या है? मोस्टली इंडस्ट्रीज़ क्यों बंद हो रही है? जस्ट बिकॉज ऑफ बिजली का बिल, कि यार इतना तो निकल रहा जितना बिल भरे हम। अब कितने एम्प्लॉयज़ को वो निकाल के इंडस्ट्रीज़ बंद कर रहे हैं, कितने लोग जा रहे हैं बेरोज़गारी की तरफ। अब फिर वही बात है कि जब मैं कुछ कहूँ तो लोग खफा भी हो जाएंगे मुझसे। हमारे गंदम, हम एक ऐसे मुल्क में आते हैं जो गंदम हम बाहर दरामद करते हैं, ऐसे ही है। हमें बरामद करने की ज़रूरत क्यों पड़ी, दरामद करने की ज़रूरत क्यों पड़ी? लाइक हमें क्यों इसमें जाना पड़ा, उससे कितना नुकसान हुआ, अब उसका क्या होगा? लेकिन लेकिन एक पॉलिटिकल शो की तरह हम जा रहे हैं, हम आते हैं अपने एक टॉपिक की तरफ, जो कि मैं चाह रही हूं लोगों को ना लाइट गुफ्तगू सुनाए। एग्जैक्टली, मैं नहीं चाहती कि मेरा शो देख के लोग परेशानी की तरफ चले जाए। सुबह सुबह जब ये लोग घर से निकले, हैप्पी। हां, मुझे याद है बचपन में हम जब देखा करते थे मॉर्निंग शो, तो बड़े लाइटर हुआ करते थे ना, उसमें जोक्स एंड एवरीथिंग, ताकि हां वो शादी ब्याह का ट्रेंड होता था। और सुबह सुबह जब लोग जाएं अपने ऑफिसेज की तरफ इन हैप्पी मूड, हां अच्छे मूड में जाए, लेकिन थोड़े से हालात भी अच्छे होने चाहिए उसके लिए।
एनी हो मलिक साहब, एक चीज़ मैं जो अभी हम बात कर रहे थे, एक टॉपिक है जो कि बहुत ज़्यादा होता जा रहा है, टॉपिक तो नहीं, एक मसला कह सकते हैं, हमारे मुआशरे की बुराई कह सकते हैं, बल्कि मैं कहती हूँ यहाँ पे हमारे अंदर इंसानियत ख़त्म हो चुकी है। अभी जैसे गुर्बत है और बच्चे बाहर काम करने पर मजबूर हो चुके हैं क्योंकि वालदैन हैं वो भी मजदूरी कर रहे हैं। अब ज़ाहिर बात है उनके बच्चे हैं, वो उनके लिए भी किसी होटल पे, किसी वर्कशॉप पे, किसी भट्टी में गुजार दे, कहीं पे भी होटलों पे खड़ा कर दे कि सफाई करो। सो चाइल्ड लेबर पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा होता जा रहा है, चाइल्ड लेबर की वजह से चाइल्ड एब्यूज़ बहुत ज़्यादा होता जा रहा है। उसको मैं कनेक्ट ऐसे करना चाहूँगी कि F10 में रिसेंटली वाक़या है कि मैं गई तो एक होटल से हमने कुछ मंगवाया, इतना सा बच्चा आया और इतना खूबसूरत था कि उसको देख के मैं हैरान रह गई। मैंने कहा क्या करते हो बच्चे, मैं इधर ऊपर रहता हूँ, मैं सफाई करता हूँ, मैं इस तरह खाना वगैरह सर्व करती हूँ, काइंड ऑफ वो छोटू इधर आओ छोटू वो वाला सीन था उसका। मैंने कहा पुत्र रहते कहाँ पे हो, ऊपर ही कमरा है, उस्ताद के पास रहता हूँ। अच्छा और लोग भी रहते हैं होटल के, सारे लोग वहीं रहते हैं। अब लिटरली मेरा माइंड दंग रहा कि यार ये बच्चा है, इसका बाप सवात में बैठा है और ये यहाँ मजदूरी कर रहा है और मंथ के 4,000 सिर्फ इस घर में मिल रहे और इसके साथ यहाँ क्या हो रहा हो तो किसी को नहीं पता। अब उस बच्चे के पास बैठ के मैं डिस्कस करना चाहती थी कि उसका ऑनर आ गया कि तुम अभी तो खड़े हो, तुमने अभी तो ऑर्डर नहीं लिया, लाइक उसको पता था कि अगला कोई इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, टाइम ले रहा है, सो वो आकर खड़ा हो गया, लेकिन उसको उस टाइम तो ले गया। अब मैं उसके भी चक्कर काटती रहती हूँ कि मुझे दोबारा देखे। आपने चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो को कंप्लेंट नहीं की उसकी? मैं यही चाह रही हूँ ना कि मेरे हाथ वो बच्चा लग जाए, ताकि मेरे हाथ कुछ प्रूफ लग जाए, मैं उसे कुछ वीडियोस पकड़ लूँ, मैं उस बच्चे को पकड़ लूँ। लेकिन वो बच्चा डरा हुआ था, बहुत सहमा हुआ था, वो बोल भी नहीं रहा था। सो क्या है, चाइल्ड लेबर से चाइल्ड अब्यूज तक बात गई हुई थी। ऐसा ही है बिल्कुल, ये कानूनन जो है बिल्कुल ये मना है, बिल्कुल बच्चों से लेबर नहीं कराई जा सकती, ये जुर्म है और इस पर पुलिस एक्शन ले सकती है। तो आपको जैसे जब भी ऐसे कोई वाकयात नज़र आए तो फौरन एट स्पॉट एक्शन लें, विदाउट एनी हेजिटेशन आप पुलिस को कॉल करें, उस बच्चे को सेफ कस्टडी में लेके चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के हवाले करें। लेकिन इस तरह बच्चे तो इतने काम करते हैं होटल्स पे और इन, देखिए हमें सबको आगे आना होगा, ये जब तक सिविल सोसाइटी अपनी जिम्मेदारी नहीं लेगी ना ये मुश्किल है। अभी वर्कशॉप पे आप देख ले किस तरह उनको मार पीट कर रहे होते हैं। मेरे ख्याल में कैपिटल में हालात बहरहाल बेहतर हैं, फिर बेहतर है, लेकिन फिर लेकिन पूरे मुल्क में उस तरह बेहतर नहीं है जितना कैपिटल में है। तो हमें ये समझना होगा कि कानूनन जुर्म है बच्चों से काम कराना और उनका अब्यूज़ करना, तो बिल्कुल ही जो है ना। और एक दूसरा एक सबसे इम्पोर्टेंट, हम वालदैन भी अपने बच्चों को इसकी ट्रेनिंग नहीं देते, हमें भी ट्रेनिंग देनी चाहिए और स्कूलों में भी यकीनन थोड़ी सी बच्चों को ये अवेयरनेस, अब खैर कुछ स्कूलों ने स्टार्ट कर दिया है एजुकेट करना वक्त के साथ साथ, तो बहुत बेहतरी आ रही है, लेकिन इसमें मज़ीद काम करने की हमें ज़रूरत है। अच्छा मलिक साहब, इस पर हम मज़ीद डिस्कशन करेंगे, लेकिन टाइम हुआ जाता है छोटी सी ब्रेक का, गानों का तो इनको आखिर मुड़ा सिर्फ और सिर्फ मुंगसरों से। पदे मांदे सख्त न सख्त सज़ा या सख्त सख्त कानून हमिश्ता औकर है, बिकॉज मुझे मल्क शदा शायद इज़्ज़त आम दा अर्बन एरिया से ब्याम गुजारा कई खुरूर एरियाज के दा देर ज़्यादा नराजे कारण पतन को मलिक साहब ने दा पता कूचे पदे मांदे खास कानून या सज़ा सता जदा माशुमान दख तकलीफ न बाहर रहो बासू। मलिक साहब, जैसे मैंने भी पश्तों में भी अपने नाजरन को बताया कि ये चीज़ बहुत ज़्यादा आम है, लाइक शहरों में फिर भी थोड़ा सा गुजारा है कि चेक इन बैलेंस या पता चल जाता है लोगों की, यार नहीं इस तरह से ये नहीं होना चाहिए। गांव वाले सेक्टर्स में या ऐसे जैसे कि अब सिंध के बहुत सारे एरिया होंगे बलूचिस्तान के, वहाँ बच्चे भट्टियों में काम करते हैं, उम्र भर काम करते रहते हैं, लेकिन वो उनके कर्जे ही नहीं मुकते, वो पूरा पूरा ख़ानदान लगा रहता है। सो इस पर आपके ख्याल से कोई ऐसा कानून, कोई सख्त सज़ा कड़ी से कड़ी कि लोग दोबारा इसको करने की सोचे ही ना। देखें ये ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत ये जराइम है और इस पर 6 माह से लेकर 3 साल तक की सज़ा है। तो जब भी स्टेट केल में ऐसे केसेस आते हैं, आपको याद होगा
हमारे यहाँ एक जाई साहब थे जिनके घर एक बच्ची मुलाजमा थी जी। आल्दो उन जाई साहब ने उन बच्ची को जो है कभी टॉर्चर नहीं किया था, बट सिर्फ इस बात पर उनको सजा दे दी गई कि आपके इल्म में था कि आपके घर में एक बच्ची काम कर रही है और आपने उस पर एक्शन नहीं लिया, उनको भी नौकरी से हाथ धोना पड़ा। तो हमारी रियासत के कवानीन तो बड़े सख्त हैं लेकिन उनका नफाज हमने खुद करवाना है ना। जब हमें पता चले कि जहाँ भी चाइल्ड लेबर हो रही है हमें खुद आगे आना चाहिए, हमें स्टेट को बताना चाहिए, हमें चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो को एक्टिव करना चाहिए। देखें ये सबसे बड़ा जुल्म है बच्चों के साथ। आप एक तो मजदूरी उनसे करवा रहे हैं, उनकी मासूमियत छीनते हैं आप, बचपन के दिन जो है सबके शख्सियत बर्बाद। जिस बच्चे से आप मजदूरी करवाएंगे जिसने बचपन देखा ही ना हो, देखा ही नहीं, जो बचपन में अपने घर का बड़ा बन गया हो, उस बेचारे का क्या जो है आगे वो क्या सोसाइटी को सर्व करे? वो मुआशरे की ठंडी गर्म हवाएं सब सह रहा है, इतनी सी उम्र में इसको कुछ उसे खेलने के दिन खेलने, और हम इसको इस काम पे लगाते हैं। अभी देखें जो आपको पता है यूके में जो राइट्स हुए हैं, क्यों हुए, उनका बेसिक रीजन ये था कि 5 बच्चों को स्टेट ने अपनी कस्टडी में ले लिया था, इस पर वालदैन सड़कों पर निकल आए। इस हद तक बच्चों को केयर किया जाता है। हम अपने बच्चों को क्या करते हैं, हम अपने बच्चों को उनके बुनियादी हकूक से महरूम करते हैं। तालीम उनका बुनियादी हक है, आईन कहता है हर बच्चे को रियासत मुफ्त तालीम देगी सेकेंडरी जमात तक, मीन सेकेंड ईयर तक जी। मैट्रिक के बाद सेकेंड ईयर तक उसे हमने मुफ्त और कंपलसरी लाजमी है सबके लिए तालीम हासिल करना। लेकिन हम क्या करते हैं, देखें जो लोग तो चले गुर्बत की वजह से अपने बच्चों को देते हैं, वो लोग भी बराबर के कसूरवार हैं जो बच्चों को ठहराते हैं। हाँ। आप उन्हें बरी उज़िमा नहीं करार दे सकते। एक और चीज़ है, सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, हमारे यहाँ मुझे भी अक्सर लोग जब कहते हैं ना कि यार एक काम वाली बंदी चाहिए, पर बच्ची चाहिए और दिन रात के लिए चाहिए। यकीन करें जो मुझे गुस्सा आता है कि दिन रात के लिए चाहिए और बच्ची चाहिए, फिर उसको मारो पीटो काम कराते रहो दिन रात, वो आप घर मजबूर है। अब डिमांड यही आती है कि बच्ची चाहिए और मतलब डे नाइट के लिए चाहिए। देखे ना ये कितनी गलत बात, गलत बात, इसे हमें डिस्करेज करना चाहिए। जहाँ पर भी आप अपर क्लास में देखें, मैंने तो एक दो दफ़ा जब मेरे इल्म में आई चीज़ें हमने तो एक्शन लिया, अपर क्लास को भी आपको समझाना होगा कि नहीं आप इन बच्चों की मासूमियत के साथ ना खेलें। आपको लेबर चाहिए आप हायर करें, आप अडल्ट लोगों को हायर करें, उनको प्रॉपर पे करें। बच्चियाँ क्यों लोग लेते हैं, कम पे पे होती हैं, कंटेस्ट नहीं कर सकती, जो कहा जाए जैसे उनसे बर्ताव करें कि घर के बेचारी सहती रहती हैं। अभी कितने किस्से सामने आए, कभी किसी एंकर के घर में, कभी किसी जज के घर में, कभी किसी घर में, कभी किसी घर में, आए दिन बच्चियों के साथ ज्यादती, मार पीट करके, जुल्म करके, सब तबाह बर्बाद करके वालदैन के हाथ दे देते। रियासत का काम है कानून बनाना, रियासत ने कानून बनाए हुए हैं, उन पर अमल दरामद कराना ये रियासत का काम है जब उनके नॉलेज में आए। तो इसके लिए सिविल सोसाइटी, हमें, मुझे, आपको, इन सबको, हम सबको जहाँ भी ऐसी वायलेशन देखें, जहाँ चाइल्ड लेबर देखें, फौरन हमें चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो और पुलिस दोनों को इन्फॉर्म करना चाहिए। अच्छा हमने बात की जब आप लोग के इल्म में आता है तो फिर आप लोग उसके खिलाफ आप एक्शन लेते हैं। ये घरों में जो चीज़ें हो रही हैं चलें वो तो हमारे इल्म में नहीं होता कि सिंध से बच्ची मंगवा ली, फैसलाबाद से बच्ची मंगवा ली, इवन कि मैंने सैलून्स में देखा है कि फैसलाबाद से, पता नहीं सक्कर से, बहावलपुर से 12-12, 15-15 बच्चियाँ आई हैं और यहाँ काम कर रही होती हैं, डे नाइट सफाई कर रही हैं, खाना बना रही हैं या पार्लर वाला काम कर रही हैं। ये तो चले हमारी घरों की चीज़ें हमें नज़र नहीं आती, लेकिन होटलों में ये जो रेस्टोरेंट्स हैं, इस तरह जो कमर्शियल चीज़ें, मैं सैलून्स की बात कर ली है, या आगे पीछे जितने भी लोग हैं वो भी तो यही कर रहे हैं, सरेआम कर रहे हैं। देखें वो तो हमारे नॉलेज में भी है। इदारे हैं ये, अच्छे बिजनेस इंस्टीट्यूशन हैं, बिल्कुल ऐसा नहीं करते। वहाँ कोई चाइल्ड लेबर या इस तरह का नहीं, ये होती हैं छोटी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, छोटे सेट टाइप दुकानें या कह लें सेट टाइप सेटअप, उसमें वो लेबर बचाने के लिए बच्चों को हायर करते हैं। तो ये जुर्म है ना, उनको सजा होनी चाहिए, उनके खिलाफ FIR होनी चाहिए, उन्हें पुलिस को पकड़ना चाहिए। FIR कौन करेगा है? रियासत करेगी बच्चों पे, नो कम्प्रोमाइज। बच्चों पे रियासत की जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। आप मुझे बताएं, मैं हाजिर हूँ, जहाँ भी बच्चों का प्रॉब्लम देखें मुझे बताइए, हम एक्शन लेंगे। अच्छा एक बच्चों की तो आपने ये बात की, मैं आपको कुछ मदरसों की एंजल्स हैं हमारे, अगर मैं कुछ मदरसों की सिचुएशन बताना चाहूँ, मुझसे लोग फिर खफा हो जाएंगे, परीक्षा तुम बहुत सख्त बातें करती हो।
इसी तरह एक बच्चा मैंने और पकड़ा था, एक होटल में गई थी तो वहाँ एक बच्चा आया, सारा पैसे मांग रहा था कि मुझे घर जाना है। मैंने कहा तुम्हारा घर किधर है? मैंने घर जाना है। मैंने कहा मुझे घर बताओ, मैं तुम्हें ड्रॉप, नहीं मेरा घर मुल्तान में है। मैंने कहा तो मुल्तान तुम कैसे जाओगे? मुझे ये सामने मदरसे में, ये ब्लू एरिया की बात करूँ, पीछे एक मदरसा है, नाम नहीं लूँगी, वहाँ पर बच्चा रह रहा था। एंड ही सेड के सारा दिन मारते हैं, पीटते हैं, पढ़ाई जो कहते हैं कि पढ़ा रहे हैं, अलग बच्चा बहुत छोटा था, मुझे था कि इतनी बातें पेट से बना लेगा तो झूठ बोले, इतनी बातें वो नहीं बना सकता था। ही सेड के रात को भीख मंगवाते हैं, शाम को जाओ भीख पे निकलो, और सोने का भी टाइम नहीं होता, मार पीट है, जुल्म जबर है। सो मैं हैरान हूँ उन पेरेंट्स के लिए जो इतनी दूर से अपने बच्चे भिजवाते हैं कि तुम यहाँ मदरसे की तालीम हासिल करो और मारो पीटो, जो करना है उनके साथ करो, सालों साल अपने बच्चों का नोटिस भी नहीं लेते, तो ये किस कैटेगरी में आते हैं, ये किस चीज़ में आते हैं? ये भी बिल्कुल इस लॉ के तहत हैं। ये नहीं हो सकता कि एक बच्चे को आप पढ़ने के लिए रखें और फिर से भीख मंगवाए, भीख मंगवाए, मारे पीटे, अब जुल्म करे उसके साथ, ना तो टॉर्चर कर सकते हैं, फिजिकल अब्यूज तो बिल्कुल जो है ना किसी को अलाउड नहीं, चाहे वो मदरसा हो चाहे वो स्कूल हो। देखें वालदैन अपनी मजबूरी के तहत कि जो बच्चों को पढ़ा नहीं सकते या खाना नहीं खिला सकते तो मदरसों को प्रेफरेंस देते हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कोई भी हमारा इवन इस्लाम बिल्कुल इजाज़त नहीं देता। इस्लाम ने तो बच्चों को बहुत तहफ़ुज़ दिया है, इनको फरिश्तों का किड्स आर एंजल्स, तो हाउ कैन एनीबॉडी कैन टॉर्चर द किड्स, इट्स इम्पॉसिबल। तो बिल्कुल कानून उनके लिए भी उतना ही सख्त है जितना आम शहरी के लिए है। बिल्कुल मदरसों में जहाँ भी आप ऐसा देखें ज़रूर आप रियासत को बताएं और रियासत अपना एक्शन लेगी, ज़रूर बच्चों को रख सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, बट टॉर्चर नहीं कर सकते, ना उनसे भीख मंगवा सकते हैं, ना उनसे लेबर करवा सकते हैं। अच्छा आपने बात की रियासत को बताएं, तो रियासत को तो खैर मैं मोस्टली जाती हूँ पुलिस के पास कि इस तरह यहाँ पे ये मसला चल रहा है, और मुझे फिर घर वाले डांटते भी हैं कि खुदाई फौजदार बनने की ज़रूरत नहीं, किसी दिन किसी प्रॉब्लम में फंस जाओगी। सो मैं जब कहती हूँ कि यार इसके खिलाफ एक्शन लें, तो मुझे आगे से मैडम छोड़ दें, मैडम क्यों फंस रही है इन मसलों में, ये पूरा माफिया है मैडम, ये ऐसा है, नहीं होगी ये मैडम, ये है, ये जो कहते हैं ना छोड़ दें छोड़ दें, ये प्रैक्टिस हमें छोड़नी होगी, हमें अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी। देखिए हमें अपने आसपास जो ज्यादतियाँ हो रही हैं उनका अजाला करने के लिए आगे आना होगा, किसी ना किसी को तो सामने आना तो होगा, इसमें हमारे रियासत को भी थोड़ा हमारा साथ देना होगा, को रियासत के इल्म में लाने के बाद आप उन्हें कह सकते हैं कि अब ये आपकी जिम्मेदारी है। जिस तरह क्रिमिनल ऑफेंसेस में आप सिर्फ इंफॉर्मेशन दे दें, उसके बाद रियासत की जिम्मेदारी होती है उस मुजरिम को सजा के कटहरे में लाना, आपकी जिम्मेदारी नहीं है। सिर्फ आप आके उसकी शहादत देते हैं कि ठीक है मैं इसका चश्मदीद गवाह हूँ, मेरे सामने ये हुआ था, लेकिन उसके बाद वो रियासत की जिम्मेदारी आ जाती है कि उसको सजा देना, उनकी करवाना उनकी जिम्मेदारी अदालतों से। सो इसलिए ये कहना कि छोड़ दें, ये मामला बढ़ते जा रहे हैं, ये हम नहीं कहते ना, मैं तो अपनी जिम्मेदारी निभाती हूँ, मुझे अगले हमारी पुलिस डिपार्टमेंट कहती है कि नहीं मैडम आप क्या कर रही हैं, किस चीज़ में पढ़ रही हैं। हमने तो वुमेन पुलिस स्टेशन बना दिया स्पेशल इसलिए कि आप अगर ना भी उस थाने में जाना चाहें जो लोकल पुलिस है, आप वुमेन पुलिस को कंप्लेंट करें, वो आगे आएंगी, वो आपकी हेल्प आउट करेंगी। और आप तो मीडिया माशाल्लाह बड़ा ताकतवर हो चुके हैं, आपका एक क्लिप जो है वो सारे ऐवानों को, वही जो क्लिप वायरल होते हैं उसी पर एक्शन लिया जाता है, ऐवानों को बाकी जो जुर्म छुपा हुआ है वो नजर नहीं आता। नहीं हाँ। बिल्कुल जाहिर है जो चीज़ सामने आती है, देखे ना स्टेट की पॉलिसी, इसलिए जब भी कोई चीज़ सामने आती है, मैं बार बार क्यों कह रहा हूँ कि ये सिविल सोसाइटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी आगे आए बताएं, बजाय इसके कि हम दूसरे इख्तलाफात में पड़े, एक दूसरे को लेग पुलिंग करें, एक दूसरे पे क्रिटिसिज्म करें, हमें सोसाइटी की बेहतरी के लिए आगे आना होगा, हमें सोसाइटी के मसाइल मिल के हल करने, टेबल टॉक हर मसले का हल है, हमें बैठ कर बात करनी होगी, हमें ये छोड़ देना चीज़ों को रास्ते में, इस हैबिट को ख़त्म करना होगा। खैर ये हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा हो रहा है, लेकिन मलिक साहब एक आखिरी क्वेश्चन जो कि मेरे अपने मायने भी है, और वो ये है कि आपके ख्याल में पाकिस्तान के मौजूदा कानूनी निज़ाम में ऐसी कौन सी किस्म की असलाहत है जिनकी इस वक्त सख्त ज़रूरत है? हमें कानून को नाफिज करना चाहिए, वी हैव बेस्ट लॉज, हमने बहुत अच्छे कानून बनाए हुए हैं, सिर्फ उनका नफाज नहीं इम्प्लीमेंट नहीं, उसके लिए हमें आगे आना होगा। हमें बिजली चोरी रोकनी होगी, हमें खुद से एक जिम्मेदार शहरी बनना होगा, हमें खुद से अपने घर के सामने वाले एरिया को साफ रखना होगा। हम इस इंतज़ार में ना रहें कि स्टेट आएगी और आके हमारी गली या सड़क को साफ करेगी, हम अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को खुद करें।
हमें जो है अपने बच्चों को खुद एजुकेट करना होगा हाउ यू कैन बी अ गुड सिटीजन। तो लॉ मौजूद है, लॉ बन रहे हैं, लॉ हम दुनिया के भी देखते हैं, जहाँ अच्छा लॉ हमें लगता है हम उसको फॉलो कर रहे हैं। फंडामेंटल राइट्स है ना, बेसिकली बुनियादी कवानीन है, उनको हमने पूरा करना है। तो वो हमारा बेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है, बेस्ट लॉज हमारे पास मौजूद हैं, सिर्फ उनका अमल दरामद ज़रूरी है। अगर मैं सरकारी मुलाजिम हूँ तो मुझे ज़िम्मेदारी से काम करना चाहिए, अगर मैं कोई बिजनेस मैन हूँ मुझे ईमानदारी से कारोबार करना चाहिए, अगर मैं कोई दुकानदार हूँ तो मुझे चीटिंग नहीं करनी चाहिए तोल में, अगर मैं कहीं पर जॉब करता हूँ तो मुझे ड्यूटी टाइम पे जानी चाहिए, टाइम पे ख़त्म करना चाहिए। मतलब हमें अपनी जिम्मेदारी खुद का एहसास करना चाहिए और हमें अपने गिरबान में झांकना चाहिए, ना कि हम किसी और के ऊपर। सेल्फ अकाउंटेबिलिटी फर्स्ट देन क्रिटिसाइज टू अदर्स। हमारा प्रॉब्लम ये है कि फर्स्ट हम क्रिटिसाइज करते हैं और अकाउंटेबिलिटी तो कहते हैं कि नहीं छोड़ दें बस, वो उसकी जरूरत नहीं। बिल्कुल सही बात की है, स्टार्ट हमने खुद से लेने हैं और इसमें कोई शक नहीं, और कतरा कतरा दरिया बनता है, अगर हम मेहनत करें तो उसमें हम सब कुछ कर सकते हैं और अपने मुल्क को दोबारा से उसी तरह बना सकते जिस तरह पहले ये था। एनी हाउ, थैंक यू सो मच प्रोग्राम में आने के लिए, इतनी अच्छी गुफ्तगू करने के लिए, और उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन ने बहुत कुछ सीखा होगा, बहुत कुछ समझा होगा। ग्रानो कतन को वक्श उड़े शान दमे वल दमा खलम दमे ने वापस दबल पलम सिर्फ और सिर्फ मुखसरों से। जी गानों को तुनको जल बेहता उस तब खैर पख्तुन खुआ से परीश है हर कले वही गानों को तुनको उम्मीद लरम जो अवल सेगमेंट में तो खल गी दिलाई लग मो चुकम द मुआशरे वाली जम जे बदे दा से खबर हो चुकम मुझे नस एक्सेप्ट का वाला कम मुझे दिमाग न मनी कम मुझे जरा न मनी अगर से जुन डिस्कस अगे रीजन दा हो चुकम इस कम खल को तुनिश को अवेयरनेस मिला उसी बिकॉज नन सब आई एम सॉरी टू से एलीट क्लासिकल माशुमान मतलब फैमिली खबर जोड़ी न दो दो माशुमान पैदा कर जैसे कच्चा हो तो बच्चे मुझे अब इन्वेस्ट को पर दी माशुमान मान दे आगो स्कूलिंग मान दे आगो ड्रेसिंग मान दे आगो खाने पीने मान दे आगो फ्यूचर मान दे चाह बस से कही नुमगुड़ा चकम दा लिख गरीब तबके तबरा शुमान दो माशुमान डी ज्यादा पैदा कही जरूरत न यो कोर केवल लस लस माशुमानी आता आता माशुमानी चिपता के वले नुदा खुजी इस्लाम की दी ममानत था दा खुन दी कवल पकार और बिकॉज विदा विदा सबा मुर तबिया रोजगार बखीदा अलकान ज्याती नो रोजगार ब ज्याती नो जक ब्या का माशुमान दो चाइल्ड लेबर मान दे वो लगे दाड़े गलत खबर आता बिकॉज उनको लगता है कि ये बच्चे कमा कर देंगे और एलीट क्लास को ये लगता है कि इन बच्चों पर हमने इन्वेस्ट करना है। तो कम शायद सही था वो आपको भी पता है और मुझे भी पता है। एनी हो गण कुतन को दे वक्त प्रोग्राम के मुझे सारा माचो कम बल मैं मैंने स्टूडियो की मुझे ज्वाइन करी हूँ आगे सारे वहाँ अमदा माशुमानों और दमोर सेहत हवाले सरा और द मतलब सब वजूहत थी चिन्हन सा माशुमान चकम दी म्यान दे चकम दिया गरीबा ने वक्त नावल जड़ेशी वक्त नावल कमजोरी सी और दुदरे माशुमान नपस अगो जवंदा सी जी यार बस मैं मर रही हूँ मैं ठीक नहीं हूँ कमजोरी सी बिकॉज यो खो वक्त अमदा से दा हालात अमदा से दी महंगाई और सरा बेरोजगारी और सरा चुकम दायान से मिलावट वगैरह नहीं हो रहा बशे मजद मुरह मिल मने पला दे वक्त मासा डॉक्टर निदा अशरफ दा न्यूट्रिशन एंड डाइटिशन और दिन अलावा चुकम दा स्टैटिक से माशा अपन एक्सपर्टीज लरी नुराजे कारण को तुनको हर कले वरता हूँ। अस्सलाम वालेकुम निदा सिंह तासो। वालेकुम सलाम तासो सिंह फरीशन जब बिल्कुल ठीक ठाक है मैं खुदन माशाल्लाह डेरे फ्रेश अखकार है देरी मुदे पस में कुतने या वाकई द स्किन केयर रूटीन स्टार्ट करेगा लग लग सडेर ज्यात ना वो लगा का पीक वाला सीजन हम तेरे शो का ना डेर गर्मी और डेर पीक वाला आदा का खुस्ता करना ने लग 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 गुजारा शो खला कोई अक्टूबर पर लग लग मतलब चेदा उस कम बारानो ने की गी और उस टाइम पहले को बिल्कुल डेर ज्यात हालात बदू गर्मी ना हवा चले दा ना दगा मतलब सहारे के बारान शो गर्मी के बिल्कुल दा चलेगी दू पता बम ना लगे रे छे दगा ते आउस लग लग कंपैरेटिवली लग दा दे छे सा हवा चलेगी और इंसान सिर्फ अपकी लांदी गुजारा कीगी मख के खुदा उच बिल्कुल एसी वगैरह ना बगैर माशुमानो गुरु नो हेल्थ पर्सनैलिटी शख्सियत
हर शे मुतासिर है चाइल्ड लेबर और चाइल्ड लेबर ना पस पे चाइल्ड अब्यूज तक खबर जी बिकॉज मुख्तलिफ जानों में दा गरीबान कार कई मुख्तलिफ किस्म खलक ही वरसरा मुख्तलिफ किस्म बेहूदा किस्म होंदे दरिंदा सिर्फ खलक मरचता वेली बली प्यादा माशुमान जिनके से कोरोना से कार की गरीबा ने डे नाइट गरीबा ने मजदूरी की ना वो सर कम कम जाते कीजिए आखो मुंगता ना पता लगी और दो रजुल सर की चाह कोर की मोर प्लार तक खबर शिकवल है माँ सर दागा दागा सूरत हाल रवाना खो जबराश मद मोर हेल्थ हवाले सर गोरने दा दा हर कहर पहले नो गोरे माँ मुझे कि मदा गरीब तबका दागा मुतासर रहा तो उसका खबर हो कि मदागा मुझक पल गरीब तबके वाला दो माशुमान डिर जाती तब बता सुन लुट कड़ी जब लुट दो माशुमान डिर जाती इवा कोर के वो आता कल कल खुला समी बिया मोर सेहत पर सपातशी अगर मोर गरीब व सख पल क्रॉश तरबियत कही जो कचा पल जिंदगी तकलीफ की नो बस तरबियत की माशुमान माशुमानो बेहतरीन फ्यूचर पारे बच्चे सोच के अजा अगर पल पर तकलीफ मंदा जब पते लगा खबर रहा सरों की लगा ग्रानों को तरीके अवेयरनेस वर के चेहरा था मोर सेहत पर ख्याल सिंह साथ माशुमान सोरा पकड़ दी और डाइट सिक्सम कवल पकार दाला का पदे मने का खबर रस रहो के परिश एज अ एक्सपर्ट खुबस परिश इस माने खबर न सुबह जो जनरल आगा पदे माने से पॉइंट ऑफ व्यू जखला वर को नो आगा बदाई छ बई अवेयरनेस ठीक शो अवेयरनेस से कम देनु निश्त दे और नन सब उमदे द पारे यो देर ख प्रोजेक्ट छ दे नो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान छ कम दे जमुंग द इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन सर यूनाइटेड नेशंस और डिफरेंट जगह सर शुरू कर दे नरिश मा पनु मा दे दा कैंपेन रवान दे ऑल ओवर पाकिस्तान नो सिंगल स्टाफ सब दन सब मोबाइल को हर चर्चा के स्टडी नो पति माने कता सु दे वेबसाइट वो रे दे फेसबुक पेज हो गोरे कई माने डेर इंफॉर्मेशन दे आई माने डेली बेसिस माने दे छक म डेटा कलेक्ट कई दा के द नई सर दे कि एटलीस्ट दा आग फीमेल चा त छ अप्रोच निष्ठा अफोर्डेबिलिटी मसला रे चा डॉक्टर त या हेल्थ केयर प्रैक्टिशनर त नगे दे बारे के काफी इंफॉर्मेशन मिला मतलब नरिश्मा नरिश्मा मतलब मोर यस नरिश्मा एम डबल ए ठीक दे मान दे नो दे बारा कई मान दे देर चा दगा जिस रकम कॉम्प्लिकेशंस रवान दी प्री ड्यूरिंग एंड पोस्ट प्रेगनेंसी लकमुंग चकम दे नो प्री प्रेगनेंसी हम जा मसला दे माशूम निश ड्यूरिंग प्रेगनेंसी हम दा मसला दे जिने दा लगते संग चल दे दा पोस्ट प्रेगनेंसी हम दा मसला दे माशूम मदर पके टोटली निगलेक्ट और मदर डेर इम्पॉर्टेंट था देखा जो एक द मदर प्री कंसेप्शनल हेल्थ चेकअप दे अगर टिक न दे नो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जम कॉम्प्लिकेशन की गई माशूम होम वीक भी और उदा का शांत चिकम दे नो आफ्टर प्रेगनेंसी चिकम दी नागा डेफिशिएंसी चिकम दी नागा माशूम के मोर के हम पाते शी माशूम के हम राशि नेक्स्ट प्रेगनेंसी अगर फीमेल चिकम दो नो मागा डेफिशिएंसी सर कैरी कई नो अगर बल माशूम की मागा यो शे चिकम दे नो अगर ट्रांसफर की गया डेफिशिएंसी अगर टूल इशू बल चीज़ें का तासो खबर है कुछ अगर मूर गरीब दजान मान दे आई तजान ने से पता निश्चित नो अगर बागा माशूम तसा नो मगा खबर है द चे पोस्ट प्रेगनेंसी चे कम दा पोस्टपार्टम डिप्रेशन वर्ता मंगवायो दैट इज कॉमन दे रहन सब नो दाखल का डेर ज्यादा निगलेक्ट कई दी तो पता नहीं लगी चिदा फीमेल चिका मदा चिदा पर पोस्टपार्टम डिप्रेशन के रहा और कदा अखल कवे चिदा टैक्टिक्स शो कई यादा असे अखपल दरे दा दा टैक्टिक्स दी सॉरी दा टेंट्रम्स दी नॉट टैक्टिक्स दा टेंट्रम्स दी दे और दा चाव ना जान बस के और दा ड्रामे ही कई दा दनन सबाजी नहीं दनो दा दा शो कई और दा दा से कहना हालांकि दा नहीं वे दा पोस्टपार्टम डिप्रेशन जी पर पोस्टपार्टम डिप्रेशन चे अगर फीमेल के पास इशी और अगर अगर व्यासा से थ्रू आउट द लाइफ कैरी कई नो दा अगर हर ये उदा का चकम दे बिया डिफरेंट छी अगर खपल जान मान देना दा खपल शिजुनो मान देना पुईगी नगा बदा माशुम अगर परवेश संगा तरीके से रखे अगर हेल्थ बस ख्याल के भी नो अगर प्रॉब्लम मल तक ही ना रा शुरू मोर ना प्रॉब्लम रा शुरू दे चुकले द माशुम जमा खपल दा दा गदे छी द माशुम हेल्थ और द मेंटल हेल्थ अपारा द मोर हेल्थ और मेंटल हेल्थ इज आउट इंपॉर्टेंट एग्जैक्टली छी मोर टिक नहीं या मोर मेंटली डिस्टर्ब दा या मोर मेंटली गरीब छी तकलीफ छी दा यस नो बस सिंग के फिजिकली खुदा परेशा को मोर मेंटली हम डेरा टिक बकार दा बिकॉज़ मा परुन यो फेसबुक मा दे मा यो रका कता ला वीडियो मा कता नट डेरा खस्ता वीडियो री चा यो ब्लॉगर छोड़ करो नागे विच जमा निया सरे चकम ट्रॉमा जो नागे आ जमा मोर ट्रांसफर जमा मोर सरे चकम वागे रे मा ता जमा चकम दे नु जबो सखपल नूर तना अगर ट्रांसफर कोर्स न खवार नो दा अगर शिशु ने चकम मेंटल हेल्थ इश्यूज से फीमेल सरा राजी कना तो अगर ना चाहते हुए भी अगर यो पीड़ी न बल पीड़ी
بل جنریشن نه بل جنریشن ته سرکل روان ده ترانسفر کیږي او د دې کې د فیمل څو قصور نشته دي هاو دغه چاخه تو خپل پته نشته کنه بالکل چاخه د څه شي نه تیریږي نو نن سبا عمر خبره ده چې مونږ سره اویرنس هونیشته خو موبایل هر چا سره شته هاو پروټین دې چې ته خو موبایل هر چا سره شته خو دغه موبایل غو یوز کنه موبایل هغه یوز شې دې نو مون خپل کو ته دا پته نشه دا دې د پاره نه دا مون خپل کچې سره پاره یوز کوم موبایل نو مو دې کې ډیر زیات ګورې نن سبا دومره بلاګینګ کیږي چې ډیر زیات ډاکټرز کنسلټنټس ګاینکالوجست دا څه د سوشل میډیا او دا دغه د ډیفرنت د سوشل لغه د اکټیویست کوم دې نه سودی پوزیشنز باندې ډیر خبرې کوي نو هغه پروګرامز لک قتل پکار دي چې لک نالج ملاویږي لک انفارمیشن ملاویږي لک ګایډنس کیږي هغه مدرز تکم چې لک نیولی مدرز دي یا پریګننت اینڈ لک ٹریٹنگ وومنز دي چې ایت څنګه چې تاسو ما د ذکر د نریش ما کمپین والا کو ٹھیک شو ایوری ڈے د دې پودکاسټ راځي زه د دې امبیسډر یادغه نیم خو یو ډېر خوش شه دی یو ډېر ښه اقدام دی زموږ د ګورنمنت طرف نه نو بیا موږ ته پکار دي چې موږ د دې شیز نه فائدہ واخلو نو دا د چاغه کې ټول نو ډېر امپورټنټ دی پری موږ چې واده تیاری کوو نو دای رنگ کې بدرس دای رنگ کې پرس دای رنگ کې دومره دومره شو دا کوم ټول کو دلته نو میک اپ کوم دلته نو شای خلم دغه شمه ایگزیکټلی مونږ په هیلت باندې فوکس نه کوو اور دا یو ډیره غټ تاب ودی چې کته دا خبره او کې چې بلکې یورپین کنټریز کې دا ډیره نارمل خبره ده اور دا اصل ډیره یو دغه خبره ده نارمل دی کې دومره غټ صدقه نه دی پګار چې میل اور فیمیل خپل ټیسټ وکړي چې بیس تاسو هیلث هغه ځکه چې د دې نه بعد تاسو یو نیو لایف شروع کوئ یو فول یو فیملی به شروع کوئ یو پوره جنریشن به راځي نو تاسو په کار چې تاسو خپل دغه کې خلک دا صرف یو پوینټ باندې کنسیډر کوي چې خدا دې د پاره دی وی چې دا دغه دی او کې چې جنډر او دا وغه نه بی ڈیفیشن چیز خلق ہوئی چھے آئرن خلق دیر دغا کنسیڈر کئی عام کچھ آئرن ڈیفیشن سے ساسو ہل کا کافی ایشو کی گی وائٹمین ڈی کے کیلشیم کے ڈیفرنٹ داسے آگئی نو پکار دی چکل آواد ای یا پہلے نہ خودل تنا ریڈینس پکار دے چھتا اس تپا تولی چیز سیشیز ڈیفیشنسیز دی تاسو آگا سپلیمنٹس موجود دی فوڈ نم پورا کی گی ڈفرنٹ دا نا تاسو آگا پورا کی زمونگا جنکیان انہاں سا پیوش زمان دے فوکس کے چھے بس ویٹ لاس ہوکم داخل پر چکر کے فیٹ ڈائٹس فالو کی مجھے بلاؤز پورا آنا چاہیے میرا پیٹ بڑا نہیں دکھنا چاہیے میرے گال بڑے نہ دکھیں لائک واٹ از دس مین اگے پر چکر کے اگے فیٹ ڈائٹس کے نا اگے فیٹ ڈائٹس دا وجہ نہ نورم باڈی کے چکم دی ڈیفیشنسی زور دا غراشی نو یو خدا شی وہ کول پکار دی چ پلیز تا سو شارٹ ٹرم تا غشے ما پری رہی کنا جو سواد تا دو میاشت پات شن پر دو میاشت کو سمات 15 کے جی 18 کے جی ریڈیوس کول دی نو بہ تا سو سٹرکٹ ڈائٹ اور فیٹ ڈائٹس طرف تا زین تا سو پہلے نہ داشی شروع کی ہیلدی ویس رہو لاس کوي سیکنڈلی تاسو تردا سه قسم ته سم پرابلم سپوز پر تاسو ټیسټ کوي هغه کې راځي هغه باندې فوکس کوي هغه ریکور کوي نو دلته نه د فیمیل هیلث شروع شو دا که شان چې کله بیا تاسو د پریګننسی پلان یې نه پهل خپل ټیسټونه هغه ټول خپل کوي ډیورینګ د پریګننسی ځکه چې خلکا دا شی ډیر زیات اګنور کوي چې سپلیمنٹ چې دینو دا نه دی پکار یا دا سه قسم ته سم سپلیمنٹ ډیر امپورټنټ دی فوډ ډیر امپورټنټ دی فوډ کمبینیشن ډیر امپورټنټ دی دا شی زونه اګنور کول نه دی پکار نو ڈیورنگ دا پریگنینسی زمان تاسو ته پتا هغه خپل دغه هغه کیر چې بھئی کیلشیم چې کم دی زمو 400 دغه به سیوا کیږي وایټامین ڈی هم دغه شانته موږ سیوا کوو اصل نن سبا وخت حساب سره کې موږ نه دا وګورو یا دب دا اوس هغه سه طاقت یا زم چې هغه سه صحت مند موږ نه یو چې څنګه اول زمانه ول خلق نو خالص غذا هر شی به کور کې به مصالحې تیار ولې شو دی بم خالص وي مطلب اوس خو به هر شو دی او سبزیان هر شی کې ملاوټ تا ایون کې سبزیان ته غریبان ته رنگونه ور کوي نو دا سه ټایم کې تاسو نه داسې لګي چې سوي خزتا دا خبره ده ګور لاندې ورته جوړی شي خیر نه یو یو خزا چې خپل فیملی سوچ کړي مطلب هم نه خپل فیملی بنانی ہے نو چرنګ گورنمنٹ اف پاکستان ته دوه ماشومان بچے دو هي اچھے ایک دو ماشومان بکار دی نو ایز ا نیوٹریشن او ڈائٹیشن تو سو مطلب خلکو ته ریکمینڈ کیا چیر دنن سبا مور ہیلتھ تک مو شو کرو نو ایٹ لیسٹ فیملی چور ماشومان بکار دی اگین زه به دا ونه چې تاسو ایکسپرت په دې شوز باندې خبرونه شوم کوم بل یو جنرال پوینټ اف ویو یا خپل ایکسپیرینس سره یا زموږ سراوندینګز کې کوم څه نه روان دي دا کې یا سره او ما هلته هم غاشه ده ایکزیکټلی زه چې هغه خبره کوم کنه نو پرې شه زه به هم چومه که تاسو چې کوم وی یو یا دوا یا مطلب
د ایگزامپل یو ستا سودا درکم زما د خوري او زوی ده ٹھیک شو مو مطلب پختانه خلک ټول نو ټول خلک ته چې هو د دې یو زوی ده هی د دې مطلب هغه دومره د افسوس خبره ده نو لیټلی دا نه خوازه ته څه پوښور دا خو غریب داسې به بازاره عمر سره لیټلی زما پیدا کړي دا خبري بیا لیټلی چې دې سال تا غره غل نه زما ماما وسره چې داستا یو بچي ته دا خو ډیر به ته ماما نن سبا ماشومانو او زمونږ د ټایم ماشومانو لایف کې ډیر زیات ډیفرنس ده زید یو د ماشومانو فوج جوړ کم او چې زید هغه ته د هغه لیول هغه شی نشم پروواید کولای د هغه سټانډرډ لیوینګ نشم کولای سټانډرډ ایجوکیشن نشم کولای د هغه چې کوم څه تاسو په پدې شدا یو ډیر د کمپټیشن دور ده او ٹھیک شو نو تاسو اتب چی بساتی خو هغه صرف سحر غرما ماخه مغی روټی به پورا کوي دنه سبا چې کوم دغه حالت باقی هغه سکولینګ سلاغه غریب چې کوم جیب خرڅ لای هغه هیلث لا دغه سکولینګ به د اتو ماشومانو چې تاسو چر د یو کس زما ماشومان دي د یو کس اتو ماشومان دي دغه انکم سیم دي نو بس لري دغه هغه بچي به هیلث وایز هم کمپرمایز کیږي ځکه چې اتری په یو انکم کې باغه اتو بچي ساتي هغه به اتو سکول زغه هغه به اتو سکول وین فی فی کوي هغه به ډیفینیټلی هغه ماشومان هر یو شی به کمپرمایز کیږي هر موږ په لخوا وای نه دا لکه موږ پښتانه لکه سوري بیا بخانه وړم لکه نه دا خبر شه بېو ماشومه دا نو یا خو بدای आवाज دي چې تور خور خوې ورسره شپه کله زندگی به شت درش چې ملګری ملګری اب خو بلګي اب بیا چې ای بیا ټورته چې ته بل نستا هاي دا ګوشي ژوند ته ری لکه وړه خور هي چې خبرې چې و خورې وشي چې ورورې وشي اچھا خپل جانا یو مشورې درکې چې چوک پر ازي یو دا آی چې زوي شي دا غریبی आवाज دې کړه چې هغه کله خاموش سی هغه ماشوم غریبی आवाज تا اور ابل کس په پارسو کېشته نه ابل کس په جسټ بای دی وی یو خبر او ٹھیک شو امور به سایکولوژیکلی ډیسټرب هغه کوي ګور او سم ټایم هغه فاميلي کې یا په دغه کې چې کوم دی یو کس راشي هغه یو خبر او کی جسټ ښه دا بس یو ماشوم ده اخه او اي لکه مشران لکشن ته کې مطلب دې معاملو کې لګ دغه نغه خبر سیریس واخلی نو اوس هغه کس خبر او هغه لاړو تاسو هغه خبره سی خود هغه مور پلار نه تاسو کوي چې هغه دا یو ماشوم نن سبا ټایم کې څنګه راغی اکثر خلک په دې خبره باندې ډیر ابجیکشن کوي چې الله پاک پرووایډ کولو والے دی هغه بس پورا نو ډاوټ نو ډاوټ الله دې مرزي دی الله دې دغه یو یو پتا به نه هل سکتا ٹھیک شو الله پاک انسان اشرف المخلوقات جوړ کړی دی کنه خپل ټول مخلوق کې الله پاک دماغ دغه انسان ته ور کړی دی نو انسان خو ته پکار چې خپل سوچ سمج کې ته یو شی دغه کې چې څنګه چې تاسو وچو ستما شومان ور یو چې کس وی فوکس پاته که شان ته سوق ور کوي هغه باندې بخیال ته کسانو باندې سوچ نه ما خو ته ته ویل کړی چې مو غریب په دې نړۍ باندې نیم چرسیانی نیم قاتلانی نیم بیا تربیته مې کې دی It's not about food only. It's not about clothing only. دا خو پرورش ته پورا یو ګورې تاسو یو جنریشن جوړوي. او تاسو چې څنګه تربیت کو کنه تاسو دوه بچی دي کتري بچی دي دا غینه مخ کې دا دومره فیملیز به جوړیږي دا ډیر تربیت ډیر امپورټنت دی نه بیا هر ماشوم تا اټنشن نشور کول ځکه بیا غا احساس کم تری مریضانه می چوک 80,000 نه خفای چوک 80,000 زد کئ مطلب دا مسئله واقعي ډیر ذاتی خدا ندا والا خبره بالکل ټیک تا چې تربیت د موست امپورټنت ټینګ چې واقعي تاسو جنریشن کو نو بیا واقعي چې ذات کراچی دی او تماشې او لانجې جګړې دی او په فیوچر باندې ځکه چې هغه ټینشن نه ملاوي او بیا وایي چې ما څه بد قسمت شدا پیدا کړه نو بیا اخ ټایم پر سوچ کوو واقعي کې ما شوم قصور نه ایگزیکټلی او ځکه چې خو نو پویږي کنه هغه ته کوم مخامخ سوسایټي کې سخکاری هغه ته چې هغه ایج لحاظ سره هغه ته صحیح لګي هغه باغې لحاظ سره روان شي بالکل صحیح کم ټیک دی او څنګه چې خبره مونږ په مدر باندې شروع کړه نو چې 8 پریگننسیز یو مور ته رہی اور هغه په ډیر یو لیمیټډ انکم کې هغه ته رہی نو هغه وسه صحتي هغه هیلث هغه کې بس پاتې کیږي ٹھیک شو نو دا مها مسله ده چې پلیز مدر هیلث هم په دې کې کمپرمایز کیږي د ماشوم هیلث او د ماشوم پوره لایف هم هغه کې کمپرمایز کیږي مدر هم متاثر شي ماشوم متاثر شي بیا غې نه پس کوم د ماشوم فیوچر هغه فیوچر به پاکستان فیوچر ای ټول پوره جنریشن ایگزیکټلی ثانکیو سو مچ ندا پروگرام تر تک پاره او د مور او د ماشوم هیلث حواله سره خلکو ډوره اویرنس ورکونه پاره کې د شي داتا سره جنرال خبرې اچ کوم جنرال ایگزامپلز دی هغه په خلکو کومند اثر کی او لگ نن سبا وخت کې چې کوم دا دور لیمټډ ریسورسز دی بل چې کوم د موږ هیلث کم حالات دي هغه حساب سره لگ موږ ته ځان سوچ کول پکار دي ثانک یو سو مچ دا تک پر جهان ونه نه یانو کتن کو اخري مرشد دما چې تبل پلم صرف او صرف موږ سره وسه
جی گرانو کتن گزل بیا تاسو په خیر پختون غواچه پریشه هر کلی وای امید درم چې اول د سګمنت چې کم دی غا تاسو په خلک دلی بل اسر عالم سګمنت په لچ کم غي ماندل شو د خپل کیر او سوال موجا معشوم او د والدې کیر خبره کوي خو اوس خپل کیر ټایم را چې خپل کیر با څنګه کو خپل سکن کیر خپل ډایټ والا خپل یو نو موجا وختان خلګي موجا سکن دی خلګي موجا هر شی دی خلګي نو منډه پرز مدا کوشش چې موږ سره هینا راشي او هینا موږ سره خپل چې کم دی مفیدې ٹوٹکے یا سدا سے کاسمیٹکس سے سونا میڈیسن مگر سے ریکمینڈ کی چمجا خپل زان بخیال سنگھ کا ساتھ ہوں نگرانہ کو تن کو ماں سر دے وقت ہینا شوکت موجود ہے ہر بلستہ سو خطر کے سر پیجن و خپل لیب دا اور خپل برانڈ دا اور خطر کے سر خپل کار کے اوپر ہر شیمان لے رکھا پوئے گی نورازی چاہو تھا ہر کلے ہوئی السلام علیکم ہینا سنگھ وعلیکم السلام شکر اللہ طبیعت مزاج بخدا جی ماشاء اللہ فریش لگو تھا سوڑے خلق جی بس اصل کے ماتا سو چیز پہلے وہ لگ لیٹ پاس ہوں بھی فریش گرمی خراب موسم سردی میں بیا خو خدا سردی سویٹر واچو جرابے واچو شوز مطلب کور شی کور شی خدا تا گرمی داس چھدا چھ مطلب نہ کمرے کی کینے دلے سن باہر نہ جتا کمرہ کی ناس تے بار کارو نہ نہ پاتی او چھ بار نہ دن نہ او اسی تے چھزل کینے باہر خو لکور باہر مطلب خو سرے سوچ سوچ ونے خو ہے نہ بلم بیا پریشان دا خلق روزانہ دور ڈیر روت لی پروڈو مانے اگر ٹریفک تا اگر زاڑا گرزی جوانان گرزی مطلب سمجھ کلا خم کور کے خلق یہ نہیں کرنے چیارا گرمی دا دخ ٹائم تب وضو دخ ٹائم تب نہ وضو زخو رش ہر وقت گور متا سن دا سے کلا جی رش ہر وقت تو بازار ہی ہر چرتا ہر دے او دا نن سبا دا سے وقت شو چے ہر انسان چے دے طول مصروف تھی لکہ معشومان جی دی غلا مصروف تھی غٹ لا مصروف تھی اور وہی چے لکہ دا چودکی گنو دا دو مکار ما تا سبا پاتے دا سبا کو لکه ختم نشی اکار روز ختم شی او ختم نشی نو داغه پمس کی مو سو کو جمونا زانم پاتی خپل خوراک خا کم نه سم پاتی خپل کیرم پاتی نو مو جدا بیا سبا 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 بیا زون جون کی رانش انا او جغه بر ریلیکس شما دا کار ریلیکس وکم دا بیا سبا کو حالانکہ سم دا سوچ کے مچھر کل اس کے بارے میں سوچوں کل اس کے بارے میں سوچوں لیکن کم گوئی چ کل نو اگ بیا کلم نہیں او چ ابھی نو اگ بیا ما راشی نا او جی اس سپ پہ دکی اس سپ سوچ کو چر او جی اس سارے کام دکی کو دم خڑر پلین جی دا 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 بکو ای کم یو منو نا او اگ کو چ کم پاگ ٹائم او کو بس غم نو ش نور پاتیش صحیح ہے نا ڈیر زبرست خبر اکڑا خیر دا خبر ہے مزہ کرنا کہ تن کو چھ خلق کوئی گرمی دا مہنگائی دا بیام خلق پروڈو نو گرزی بازار نو بیام ڈکتی شاپنگ ان بیا ہاں جی شاپنگ نہ ختمی گی اکثر چھ وی فیمیل چھ کم وچ مہنگائی دا بیا چ لاٹ شو نو دا وی ملک ڈیفالٹ کی گی لگیا دا بیا منگا 15 سڈو نہ پیو یو رز روڑو دا خبر ہے اور بیا دوش دن کو بہت شدید گرمی ہوتی ہے نہ مزان لدا سے زیادہ تلاش کو چلتا ہے اسی لگے دل کا تلاش کو خوے خوڑو نہ مان دی بیا 2-3 بجے پل امرشی 1 بجے پل امرشی روڑو نہ مت کل ہم ریلیکس لے دی ملاو شو لائک باہر ملک کو یہ شاید کنا جو ابھی واک کرنے والے کا نمبر ہے نو واک کو کی نو اس تک ہم دا گاڑو ٹائم دا نو واک کی نو دا ٹریفک روڈو نہ مان دی ڈیسائیڈ چے دا دا گاڑی پد بندی بزی ٹائم ہی چے ٹیمپ مارکیٹس بند شو بس تاسو ٹول بہت دا ٹاپ ٹائم چ کم دا شاپنگ والا دا ٹائم دا خوب والا دا پورا پورا مارکیٹس میں شام 6 بجے ہر شے بند نو موجا پلا خو ڈے نائٹ سسٹم رہا نظم خو بس کا ہر چ پلا خپل ادا کنا چ کم دی غبن خپل کو جے سوک شاپنگ کی بزان خپل لا رگوری چ سوک بل نور سکے نو دانش سچ دا ہر جا بر خپل ٹائم دے خدغه مسلو مسل چ کلا سڑے خطے کنا ہے نا نو صحت متاثر شی سکن متاثر شی تے مصروفیات تے ٹائم نشتا اندرونی نو دے سرسو شی زنگ سکن کی جریان راشی سن بن شی
اور بیا چی لازمی خبر ادا سکن مختلف ٹائپ دی ڈاکٹر وے سن سکرین بس یور رٹ ہر چا لگو لے سن سکرین سن سکرین لگیا دی چ سن سکرین اس کے کم تا پتہ نہیں چھ چم کم سن سکرین یوز کو نو کمبینیشن سکن زوم چنن کم ٹاپک دے کمبینیشن سکن مطلب مکس سکن چ کم گور کمبینیشن سکن والا ڈیرا خرچہ کے دو والا اغا سنگا ڈرائی سکن خلاڑ چیز لا ڈرائی سکن پروڈکٹ والی ٹھیک ہے بس یو پروڈکٹ گودری پروڈکٹ روچت نن خو پگی صبح ہوئے پکے 15 سکن پروڈکٹ اور 10 سٹیپ اور آگا سٹیپ 15 سٹیپ نمبر دی ورتلی دی سکن منوں دو درے پروڈکٹو لگو بس بیا ہے منے بل نزی دا اسی غلط کانسیپٹ دے نمون لسا پکار دی چھے مون کمبینیشن سکن دے نمون بدا ڈرائی سکن پروڈکٹ ہم الو دا اویلی بھم الو زکا چھے زمون کم ٹی زون ایریا دا دا غوڑی دلتم اویلی دیزی مانیم پای مانی زنگ دانے چھے سار پاسو بریک آؤٹ سی دانے پیرا خطلی اور دا زینے چھے اگر زنگ ڈرائی نہیں سی نو کم مونگا دا اویلی والا پروڈکٹ اچھت کو پا دیزی نو لگولنو دا خوبا چکم دی آگا اویلی نیس چکم ٹی زون دے خوبا نور نور دانے پیرا شی مون پا سر کے تیل ہم نشو لگولے چکم کمبینیشن والا سکن دی مو دی توائی چھتا سو سر کے اویل ہم لگے چھ سار پاس ہی خواسم دا ٹی زون دا اویل ندا سے ڈکی نو آگا نورم اویل ناغی پا مخمانی راش نو دی با دو کارا کئی یا خود والی اویلی سکن پروڈکٹ ٹھیک دا نو اگر دی اول لگئی پر ڈرائی مانی ٹھیک دا اور بل بل طرف تبالی چھے انگ دا بل پروڈکٹ ہم والی اویلی. دی زمان خیال دیسی دیو کچھ دی دی دا ڈرائی والا والی ناگئی کہ بیا دی اویل ایڈ کولی شی نو اگر دی پر ڈرائی اگر مانی لگولی شی اور پر اویل والا نو مونگ تبا ہینا سنگ پتہ لگی چھے دا سکن اویلی دا سوئی دا کمبینیشن سکن دا کمبینیشن سکن گورا دا اگر دی خکارا چھے دا غیبا ٹی زون مانے اویل پراتی ٹھیک دا اور نور دا زین چی چیکس چی کمی دا با ڈرائی دا زیبا ڈرائی دا با اویلی نوک اور نوز چکم دے اور چین چکم دے دا با دا دی چکمی اویلی نسپا پی ڈیری ٹھیک دا اور دا چیکس پی ڈرائی صحیح دا اور دا دی چکم دے دی دا ہارش قسم کے چی دا غرا غلی دی فیس واش یا کلینزر دی دا دی نشی یوز کول دی با بالکل مائلڈ شان کلینزر یوز کئی چی ہلکا شان دی ٹھیک شو اور دی بکی چی دا ڈرائی حصو دا پارا با چی کم دے اگر با کریم بیس والا چی لکھا کریم اویلی نس چی پکی اب یوز کئی اور دا ڈرائی اویلی والا لبا ڈرائی یوز کئی نو دی تا دا پرابلم دے چی دی با دو قسم پروڈکٹ علی کدی وی چی اونگ دے پا یو شیز مانی کارو شی نو دا نشتا او جی مطلب دا سے خلق کو چکم دا کمبینیشن سکن دا او تو بالکل لاڈو پتہ نشتا کنا چ دا چم مصیبت دا غریبان کو ډیر متاثر دی دا دی دی اویلی دی زان زیات تر اویلی سائیڈ تا بوزی چ دم اویلی سکن دے صحیح او جی دا دی اویلی نہ دے دا دی چ دے مکس دے اویلی دے او ڈرائیم دے نو دی بد سے چ تا سما سنگ او ویلی کنا کدی کا ہوم ریمیڈیم کئی نو کو مثال پر طور بیسن لگئی یا ملتانی مٹی دی پ مخمانی لگئی نو چ کم مزے کی اویل دی اغزی کی خود ملتانی مٹی او لگئی ٹھیک دا خو ار کی گلاب کی دی جوڑے کینو اگر اویل خو ډیر ٹینشن دا او جی دا ډیر ٹینشن خبر دا ٹاپک ما د دې په اړه دلته چوس زغه جی تاسو لګ ریلیکس شو ته هینا ام سیټ نه بل راځه کې رسلا چې دا بدا سکی او دا بدا سکی او دا بدا سکی هینا غریب سخت پریشان دا خلکو مسله حل شي اصل کې پرابلم دا دی چې خلکو ته اویرنس نشتا دا پارو کا ٹینشن دې ته پارو شو چې خلک پوي شي نه نه تاسو په دې باندې سر ریسرچ کړی دی او جی دې حساب سره چې دې زما ریسرچ روان دی ګور اویلی اور ڈرائی سکن خو خارخ کار خبر چې دا اویلی دی او دا ڈرائی دی خو چې کم کمبینیشن سکن دا غي ته او کمبینیشن سکن والا وی زما اویلی سکن دی ٹھیک ده اویلی سکن دی نه دا ستا سو کوي کلائنٹ ته راشي فرست کو ایکس وای زد پکې راشه ما چې جی نه ما کمبینیشن سکن دا دلتا نما دا وچ وچ یو دا پز می دا پلا پلا ہر وقت اویلی اویلی نو ہی نا سب پروڈکٹ دا سا تو خاصی مجھے دونوں کی طرف نہ جانا پڑے اچھا دیس سولوشن اشتا تے دی سولوشن دا وچ کم ستا سو جی کم اس کمبینیشن سکن دے پتہ سو مطلب شیا بٹر سنگ چ ما موئسچرائزر طریقہ تا سو تقول ہے چ ایمل سفائن ویکس دا پروڈکٹ بتا سو نے یوز کوئی چے کہ اویل کم کی یوز شو تا سو بدا سے پروڈکٹ یوز کوئی لائک ریٹنول ٹریٹنول ہائلورونک ایسڈ سیلیسیلک ایسڈ چې هغه ستاسو سکن خو مشرایز کی خو تاسو ته اویل ای کی اویل خو نه کنا هغه جیل بیسی تاسو به جیل بیس کریم یوز کوئ کمبینیشن سکن والا چې کم دی جیل بیس سیرم به یوز کوئ سیلیسیلک ایسڈ کلینزر به یوز کوئ نو هغه به صحیح چې ستاسو چې کم اکنی چې دا هغه باغې سره کمیږي
او ڈرائی حصو مانی بتا سو سیپریٹ موئسچرائزر کریم لگاوے زتا سو سمپل دا خبر ویل کوڑم چت کمبینیشن سکن والا وب ڈرائی حصو نہ کی چیز او ماغ شس بیا ڈرائی والا ہے اسے دا پارم یوز کی اگے دا پارا با کریم بیس چکم دی لگائی او پکم چے اویلی زیر اگے مانی با جیل بیس لگائی اس وچ جیل بیس سے تو کریم بیس سے تو آسانی سا مارکیٹ کے چکم موئسچرائزر دے ائی کے اویل چکم جیل دی اس مثال پتر الویرا جیل شو دا جیل بیس شو ہائلورونک ایسڈ چے کم سیرم دے دا جیل بیس شو سیلسیلک ایسڈ نہ کم سیر گلائکولک ایسڈ دیر دی کے کار ریٹینول لگو لشی ریٹینول چی کمی یور ٹریٹینول یور ریٹینول ریٹینول لگ کمزوری اور ٹریٹینول لگ ڈیر طاقتوری بالکل ٹو تھری ڈیز بعد آگاہ ریپیٹ کولی شی اور بالکل دا سے ہلکا دا مٹر دانی نم نیم آگا صرف دے ٹی زون مانی آگے لگو لی او جی او جی مطلب دے سر بچ کم دا اوتا دا فائدہ ہوشی فائدہ ہوشی او کمبینیشن سکن والا لپکار دی چھ پدی مسئلے لازمی غور کی او دا اوئی چھ زم مسئلہ صدا او چا خو چھ ڈیر خلق تب پتہ نہیں کہ او جی زو سوچ کو چھ ماس کن رائے دا اس ما تا چھ پتہ دا تک چھ موش تا سو خبر کو دا ٹی زون ایریا دا اوئل رازی او جی لوز چھ کلا دا سے باہر وزم کنا او جی نما پ واقعی دا ٹی زون ایریا او جی او تا سو کا خیال کر تا سو دا زینا ڈرائی ڈرائی دی اور دا زینا چھ کمی تا سو بس لگی چمک چمک وخی پدی چہ تاسو گورا اسان حساب دا تاسو چ شپو د کی گئی په مخ سم لگا ٹھیک دا چہ سار را پاسی ک تاسو تن دی پوزا او دا زے چ کم دی چین چرے دا چمک شان دی ویو سوٹ شوی والا پر اغلی او نو دی مطلب دا دی چہ تاسو پر سکن چ کم دی دا کمبینیشن سکن صحیح صحیح خد دی پارا چ کور کی مطلب کچن کی شان پراتے یا فروٹس وغیرہ په مخ باندې ونه تاسو ریکمینڈ کولای شو پپایا چ کم دا پپیتا کیلا کیلے سر منہ دا چل کو لیشو لگو لیشو اور یو دا چھ ماجی تاسو تا تیر زل ہر کم ہربل پاؤڈر ویلی ہربل پاؤڈر چھ کم دے دا دا ٹی زون دا پارا آئل دا پارا بہترین چھ اور بیا چھ پ ڈرائی ایریا لگو نو اگے کہ بونگا بیا ٹو تھری ڈراپس آئل وا چھ نو بزنگ ڈرائینس ختم کی دا کور کی منہ آسانی سے نہیں نا زوم چھ ماشاءاللہ تاسو سور ایکسپیرینس لرو کنا اور تاسو مطلب دی حوالے سر اویرنس ہمشتا لیکن موسٹلی خلق ہوتا دخل سکن نہیں پتا اور ہر سڑا چ کم دا اور دا ایسٹھیٹکس ہو دا سن او جی افورڈ کول ہے افورڈ کول نہیں زدا وے مچ صرف ما تا صرف دا یو ریکویسٹ دا چ دا سے خلق کو سکن پارا کس تا سو خپل پروڈکٹ یو جوڑ کو او جی نو بیا بہ خلق کو تا آسانی کی دیشی اصل کی ز چ دے ز مارکیٹ غا کار نہ کول غاڑم ظاہری خبر ا د چستا سو سکن یو ٹائپ دے زما سکن بل ٹائپ ز یو پروڈکٹ رو بس او دا مسئلہ چینج دا تاغی معنی کی دیشے معنی سلے سلے کار نہ کئی ائی معنی ہائلورونک کار نہ کئی ان تو خو عام سکن ان تو پتی چ سو ٹائم نہ ور کئی زالے تو کوئی وئی تاسو دا دا یوز کی خو باس خلق دا دی چاغی وئی چ مون تنا علاج کی نو بیا غیز لز دا سے علاج کم چ میڈیسن ہم وتا تیار کم ریمیڈیز ہم وتا خیم اوور سرے والا دا ور کم ہائلورونک ایسڈ یا چا کم سکن حساب سے کم سوٹ کا یغی اور چکم دے سن سکرین چکم دے سن سکرین لگائیں سن سکرین لگائیں سن سکرین کم گورا دو خبری دی یو فزیکل سن سکرین دے اور یو کیمیکل سن سکرین فزیکل سن سکرین چکم دے ٹائٹینیم ڈائی آکسائڈ نہ جوڑ سے زنک آکسائڈ نہ جوڑ سے ان کو آسانی سر زان لا سن سکرین تیار لیو شو ٹائٹینیم ڈائی آکسائڈ 15 گرام زنک آکسائڈ 15 گرام ایلوویرا جیل بابا کے واجو اینی آئل چکم وٹامن ای آئل دی چکم چپ چپا لگ کم کا یو جب داور کے واجو 15 گرام واج اور خ ڈبل بوائلر کی کیرو گرم ہو بو کے اور اگر بھی ہم مکس کو چرا کوزی کو ہر ٹول شیزوں چھ آئل بیس 20 ویکس دا پکے واچو گور 20 ویکس 15 گرام ایلوویرا جل 15 گرام آر کے گلاب 15 گرام ٹھیک شو اور دیکھیے چکم آئل چکم آئلینس آئی کی کمی اب پکے واچو چکم ستاس وخی سوا کئی نہ بیا پکے 15 گرام ٹائٹینیم ڈائی آکسائڈ اور 15 گرام زنک آکسائڈ آسانے سے آن لائن شاپ میں نے ملاوے دیش آؤ جی چراکو جی کو نہ خوب الگ کرمی ائی کے بنگوا چھو 15 گرام دوڑ چھو 30 گرام شو او بیا بے مکس
اغه بدل سی وائٹ اغه کی راشی گرین شکل کے برا صحیح زوم سن سکرین تیار شو بار نمبر 2000 پر 3000 اون دس سکرین اغه شتل ضرورت نشتا ٹھیک شو اغه بون لگوالو سبی چ لک شان دی وائٹ کاس پر ٹائٹینیم ڈائی آکسائڈ چم کلا پ مخ مانو لگو نا غس سپین والے شان تری کتا سو زما فوٹ کریم یوز کڑی او جی اغه کی ستاسو لاسو نخ پی چ کم دی اغه دا یو وی اور ای وی ریس نا محفوظ دی بالکل تک لاسو نخ پی دی توری بالکل بالکل او جی نو اغه کی دا سن سکرین زون تیار شو دا شو فزیکل سن سکرین دا دا اویلی سکن دا پارا کمبینیشن سکن دا پارا ټول دا پارا بهتر دی خدا دی چې زون دا مخ ته پاسه با لګ وایټ کاسټ راځي او کیمیکل کې صحیح کیمیکل کې چې او بنزوئنی اوکسی بنزوئنی اور یو دا کیمیکل بریګ دوه نه چې دا فزیکل چې کوم دا ماته لګي دا یو بهتر خلک فزیکل کیمیکل ولې خو خې دي طرف ته ځدی خبر ترام چې هغه زری افیکټیو هغه افیکټیو نه هغه چې کوم دی هغه چې لګي لایټ بیس ته او سکن کې ابزورب شو پته نه لګي نو هغه بیا سو کی چې هغه هیټ جوړ کی په مخ باندې او جی خاص خیال کړی چې څوک لګي جلن شان دی جوړ شان دی فزیکل زو کوم چې سره پاره کیمیکل هم خده خو فزیکل منرل سن سکرین چې کم دی ډیر خده ثانک یو سو مچ هنا دور مزدار غندې سن سکرین جوړونو ولته سو مر طریقو خول او جوړ مقدار سونه پکار دی عام رته خول امید لرم چې ګڼو کتن کو ته ودا کمبینیشن سکن حواله سره هم معلومات ملاوي شوی ثانک یو سو مچ ونس اگین او زه ستاسو پروگرام په دغه دام ویل کوم چې نیکس پروگرام کې که یې نزدي تا رټینول سیرمز او کلینزرز طریقم زدي تا خیم او نیکس ټاپک چې دی هغه مو ډرای سکن کو ډرای بالکل صحیح خبر ده دا و تاسو مو ته پورا به دی ریسیپی خو چې څه پکار دی په کیسه کې ټایم کمی د لاس هغه و دی تا یو یو پروڈکٹ مست مست پہ خدا بہترین پروڈکٹ سی دے پارا اس دے وقت سکن تا ضرورت ضرورت ہم دی مجھوال اینی ورگا دو زکی چکا مدر سے بھی ہم مکمل شو دے گران کو تن کو ہینا او ما تا با دے وقت تاسو بیارا کو اجازت انشاءاللہ منڈے تب تاسر بیا ملاقات کیجی بلکہ نن منڈے تا سوری وخانا غرم تاسر بیا سباب ملاقات کی سا ورمات ہم آپ کو رٹیم تراکلت اللہ حافظ پاکستان زندہ آباد